अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड, नावल जिसका नाम है न जाना शहर दिल से। राइटर है अंजुम अंसार। किस्त नंबर 4। शहला ने सबसे पहले मिसेस आबदी को ही बताया था कि वो जॉब छोड़कर घर के करीब बल्कि मोहल्ले के ही एक कोचिंग सेंटर को ज्वाइन कर रही है। शहला, तुम जानती हो कि यह स्कूल कितना अच्छा है, इसका अपना एक नाम भी है और यहाँ बआसानी जॉब भी नहीं मिला करती। हाँ, इसके बावजूद भी मुझे कोचिंग सेंटर में जाना पड़ेगा कि वहाँ सैलरी अच्छी है। यहाँ से तो तुम 1 बजे अपने घर चली जाती थी, वहाँ सुबह से शाम तक पढ़ाओगी। शायद ऐसा ही हो, अभी तक मैं वहाँ गई नहीं हूँ मगर ऐसा ही कुछ नज़र आ रहा है। एक बात कहूँ जिसका जिक्र ना तुम इस स्कूल में और ना ही अपनी माँ से करोगी, मिसेस आबदी ने राज़दाराना लहजे में कहा। जी कहिए। तुम इस स्कूल से 2 माह की छुट्टी लेकर कोचिंग सेंटर ज्वाइन कर लो। अगर तुम्हारा दिल ना लगे तो वापस अपने स्कूल आ जाना। ये ख्याल तो मेरे जहन में ही नहीं आया था। उसका चेहरा खिल सा गया। मगर तुम अपनी अम्मी से यही कहोगी कि तुमने जॉब छोड़ दी है, वरना वो बाद में तुम्हें ही कसूरवार कह देंगी कि दिल ना लगने का बहाना है, तुम अपने पुराने स्कूल की ही जॉब करना चाहती थी। आपने तो मेरा मसला ही हल कर दिया कि कोचिंग सेंटर में मर्द असातिज़ा की मौजूदगी भी होगी, और ये सब सोचकर मैं कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रही हूँ। ख़वातीन टीचर्स के साथ काम करने में एक सुकून सा रहता है। बेटा, तुम अपना ख्याल खुद रखना और परेशान मत होना कि दिल ना लगने की सूरत में तुम दोबारा अपने स्कूल आ सकती हो। आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। उसने प्रिंसिपल को छुट्टी की दरख्वास्त दी थी कि उसकी साथी टीचर्स जिया करने के लिए मौजूद थीं। क्या शादी हो रही है तुम्हारी? फ़िलहाल तो दूर दूर इसके इम्कानात नहीं है। कहीं जा रही हो सैरो तफरी के लिए? इतनी सख्त गर्मी, बारिशों का हब्स, कहाँ जाऊंगी? यूं भी जितने रिश्तेदार हैं वो सब कराची में ही हैं। तो फिर इतनी लंबी छुट्टी लेने की वजह? अब्बू बीमार हैं, अम्मी की तबीयत भी मुसलसल ख़राब चल रही है। रोज़ाना स्कूल आने जाने में भी थकन महसूस कर रही हूँ। बार बार बुखार चढ़ रहा है, इसलिए सोचा कि मुकम्मल रेस्ट भी हो जाए और अम्मी अब्बू की खिदमत भी। ये बात है तो ठीक है। सब फ्रेंड्स को यकीन सा आ गया और शहला ने इत्मीनान का गहरा सांस लिया, वरना उसकी यह दोस्त बाल की खाल निकालने में माहिर थी। हद हो गई है नालायकी की। कोई दुनिया से अनोखा पड़ रही हो तुम, जो बावर्ची खाने में झांक कर नहीं देखती। रोज़ाना शाम का तमाम काम नाजिया ही करती है और तुम हो के किताबों में मुंह देकर बैठ जाती हो। अगर नाजिया कुछ कहती नहीं है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि सारा काम ही छोटी बहन पर लाद दो। अम्मा पर जब गुस्सा चढ़ता था तो मुश्किल से ही उतरता था। राबिया अपनी किताबें रखकर झट बावर्ची खाने में चली आई। नाजिया आटा गूंथ चुकी थी, चूल्हे पर तवा रखे खुश्की का आटा सेनी में निकाल रही थी। तुम अंदर जाओ, रोटियां मैं पका लूंगी। गर्मी अच्छी खासी है, आ जाएं पका लें। नाजिया फौरन ही उठ गई और बाहर तौलिए से मुंह पोंछती हुई सेहन में रखे तख्त पर आ बैठी। बाबूजी शाम का अखबार लाए थे। नाजिया उसको उलट पलट कर देखने लगी। इतनी गर्मी पड़ रही है, शाम को रोज़ाना चावल पका लिया करो। बाबूजी का दिल कुड़ता था जब उनकी बेटियां बावर्ची खाने में काम करतीं। आपको शुगर है, चावल आपको नुकसान देंगे, अम्मा ने मंतक गढ़ी। अरे भगवान, उबले हुए चावल नुकसान नहीं देते। चावलों की सारी ताकत तो उसकी पीछ में निकल जाती है। ठीक है, पका लिया करूंगी, मगर रोज़ रोज़ थोड़ी खाए जा सकेंगे। रोटी का अपना अलहदा स्वाद होता है। ये कहो ना कि अपने जायके की ज़्यादा फिक्र रहती है और बंदूक मेरे शाने पर रखती हो। बाबूजी ने मुस्कुराकर कहा। राबिया जब रोटी पकाकर बावर्ची खाने से निकली तो सर से एड़ी तक पसीना बह रहा था। बाजी इधर आए आप, नाजिया ने उसे कमरे में पुकारा। इस वक्त मेरे पास तुम्हारी कोई फजूल बात सुनने का वक्त नहीं है, बहुत गर्मी लग रही है मुझे। प्लीज़ बाजी, सिर्फ 1 मिनट के लिए आइए ना। राबिया बड़बड़ाती हुई अंदर कमरे में गई तो नाजिया ने शाम के अखबार में उमैर की बड़ी सी तस्वीर उसके सामने कर दी, जिसमें वाज़े लिखा था, यौम आज़ादी के मौके पर उमैर कराची के मारूफ ऑडिटोरियम में अपनी गुलकारी का मुजाहरा करेंगे। उनके साथ दीगर गुलकारों के नामों की भी लंबी फहरिस्त थी, मगर राबिया को तो उमैर की तस्वीर और उसके प्रोग्राम के सिवा कुछ नज़र नहीं आ रहा था। आप जाएंगी क्या? नाजिया ने पूछा। हाँ, मैं ज़रूर जाऊंगी। कैसे जाएंगी? नाजिया ने धड़कते दिल के साथ पूछा। अपनी सहेलियों के साथ जाऊंगी। अगर पास का इंतज़ाम नहीं हुआ तो टिकट खरीद लूंगी। टिकट के लिए मैंने पहले ही पैसे जमा कर रखे हैं। कंसर्ट में जाकर क्या बहुत मज़ा आता है? हाँ बहुत। फिर उसने एक नज़र अपनी छोटी बहन को देखा जो मुंह खोले उसकी बातें हैरत के साथ सुन रही थी। अगर तुम चलना चाहो तो मेरे साथ चलना, मैं तुम्हारा भी टिकट ले लूँगी। नहीं बाजी, मैं इतनी बहादुर नहीं हूँ, मुझे बाबूजी से बहुत डर लगता है।
एक बारगी नाजिया का चेहरा पीला पड़ गया। आहट सी कोई आए तो लगता है कि तुम हो, साया कोई लहराए तो लगता है कि तुम हो, जब शाख कोई हाथ लगाते ही चमन में शर्माए लचक जाए तो लगता है कि तुम हो, रस्ते के धुंधलके में किसी मोड़ पर कुछ दूर एक ओ सी चमक जाए तो लगता है कि तुम हो, संदल से महकती हुई पुरकैफ हवा का झोंका कोई टकराए तो लगता है कि तुम हो, ओढ़े हुए तारों की चमकती हुई चादर नदी कोई बल खाए तो लगता है कि तुम हो। वाह वाह! सब फ्रेंड्स ने तालियां बजा बजा कर अपनी हथेलियां सुर्ख कर लीं और राबिया के चेहरे पर सरशारी सी फैल गई। राबिया की आवाज़ बहुत अच्छी थी। सहेलियों की फरमाइश पर कभी गीत कभी गज़ल सुना दिया करती थी, मगर बहुत ज़्यादा फरमाइशों के बाद। मगर आज उसने अज खुद ही जान निसार अख्तर की यह गज़ल सुनाई थी और अब सारी सहेलियां उसकी मद भरी आवाज़ की तारीफ कर रही थी। राबिया, ये करो कि तुम उमैर के साथ मिलकर कोई दो गाना गा लो, कसम है बहुत हिट जाएगा। शहली ने हंसकर राय दी। अरे उनकी आवाज़ का मुझसे क्या मुकाबला, और ना ही मेरी आवाज़ इतनी अच्छी है कि उनके साथ गा सकूं। राबिया ने शर्मा कर कहा। फिर भी इतनी अच्छी तो है कि किसी के सामने गुनगुना सको। फरी ने कहा। इतनी अच्छी भी नहीं, उनके सामने गाना तो क्या बात ही हो जाए वही मुश्किल है, मगर अब इतवार के कंसर्ट में पूरी कोशिश करूंगी कि उनसे बात हो जाए। क्या बात करोगी? शहली ने हंसकर पूछा। किसी गुलूकार से क्या बात हो सकती है? उनकी गायकी के बारे में पूछूंगी कि किसका कलाम पसंद है, फोक क्यों नहीं गाते, भंगड़ा क्यों नहीं पसंद, वगैरह वगैरह। इसका मतलब यह है कि तुम उमैर के कंसर्ट में जा रही हो? फरी ने शहली के टहुका मारते हुए पूछा। हाँ, मैं तो ज़रूर जाऊंगी। किसके साथ जाओगी? क्यों, क्या तुम लोग नहीं जाओगे? अब हैरान होने की बारी राबिया की थी। यार, अब उमैर इतना अच्छा गुलूकार भी नहीं है कि उसके हर प्रोग्राम में जाकर हाजिरी लगाए। उमैर जैसा गुलूकार तो सदियों में पैदा होता है। कितनी खूबसूरत आवाज़ है उसकी, सुरीला अंदाज, फितरी लहजा और शानदार परफॉर्मेंस, उसका कोई मुकाबिल ही नहीं है। राबिया ने ज़ौम से कहा। हाँ, अच्छा है, मगर इतना भी नहीं कि उसके आगे दीगर गुलूकार बोने बन जाएं। मगर मुझे उसके आगे वाकई कोई नज़र नहीं आता। वो गाता है तो दिल चाहता है कि उसको ही सुनूं और उसको ही देखूं। वो जज़ब से बोलती चली गई। अरे वाकई, फिर तो इलाज करवाना चाहिए। फरी हंसी। तुम चलो ना सब, फिर मेरी बात की दिल से तायद करोगी? हाँ। नहीं भाई, इस सैटरडे को तो मैं बहुत मसरूफ़ हूँ। फरी ने कंधे उचकाकर कहा। हमारी पूरी फैमिली पिकनिक पर जा रही है, ऐसे में मैं ये कैसे कह सकती हूँ कि मेरा इरादा उनके साथ जाने का नहीं है, आयशा ने वाज़े तौर पर मना करते हुए कहा। और मेरी तरफ से इनकार इसलिए है कि अल्लाह अल्लाह करके कोई मुझे देखने के लिए आ रहा है। मेरी मम्मी ने अपनी फ्रेंड को लाल किला में खाना खिलाया था जब वह अपनी देवरानी को पटाकर हमारे घर ला रही हैं अपने भाई के लिए। यार, अगर उन्होंने मुझे ओके कर दिया ना तो समझ लो मेरी लॉटरी निकल आई। शहीर की बड़ी आफत पर्सनैलिटी है, नसरीन ने अपने इनकार की वाज़ेह तफसील बताई। और जब मेरी ये फ्रेंड्स नहीं जा रही हैं तो अकेली मैं जाकर क्या बोर होंगी कंसर्ट में? सब फ्रेंड्स के साथ ही तो मज़ा आता है, शहली ने हंसकर कहा। तुम अकेली कहाँ होगी, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी ना। राबिया का लहजा खुशामदी सा था। अरे तुम्हारे साथ जाकर तो मुझे बोर ही होना है, वहां जाकर तुम सो जाओगी तो क्या मैं दीवारों से बातें करूंगी? यूं भी उमैर बस ठीक ठाक ही गाता है, इन दिनों तो मुझे आतिफ ज्यादा अच्छा लग रहा है, शहली ने अब्रू तान कर कहा। अल्लाह, तो क्या मुझे अकेले जाना पड़ेगा? राबिया आज खुद बड़बड़ाई। क्या मतलब? फरी ने उसे हैरत से देखा। मैं उमैर के कंसर्ट में ज़रूर जाऊंगी, राबिया ने कहा। अपने बाबूजी और अपनी अम्मा जान को क्यों कर बेवकूफ़ बनाओगी? कुछ भी कर लूंगी मगर जाऊंगी ज़रूर। फरी, ये लड़की तो हाथ से गई, नसरीन ने हंसकर आंख मारते हुए कहा। यार राबिया, आइंदा फिर कभी चलेंगे और सब एक साथ ही चलेंगे। इस मर्तबा तो पास भी नहीं आए हैं, टिकट खरीदोगी तो अच्छे खासे पैसे खर्च हो जाएंगे, नसरीन ने समझाते हुए कहा। तुम लोग ना जाओ मगर मैंने ज़रूर जाना है, राबिया का लहजा हतमी था। ऐसे ही शोम आ रही है, पीर को कॉलेज में आकर एक लंबी दास्तान सुनाएगी कि किस वजह से वो कंसर्ट में नहीं जा सकी थी, शहली ने सरगोशी करते हुए कहा। हाँ, ऐसा ही होगा, फरी ने आंखों ही आंखों में उसकी बात से इत्तेफाक किया और राबिया उनके बीच से उठकर कॉलेज गेट से बाहर निकल गई। अरे अभी तो मिस नीलोफर का पीरियड बाकी था, कंसर्ट में जाने की तैयारी भी तो करनी होगी, सिर्फ बीच में 2 दिन ही तो रह गए हैं, शहली ने हंसकर राबिया पर चोट करते हुए कहा तो सभी खिलखिलाकर हंस पड़ी। हद है इतराने की भी, अपने घर का माहौल देखती नहीं है और मुकाबला करती हैं हमारा।
یار جب یہ ہمارے گروپ میں شامل ہے تو اس پر ہمارا اثر پڑے گا نا. چاہ رہی ہے تو جانے دو, اچھا ہے اس کی بیٹو کی جھجک تو ختم ہوگی, نسرین نے اپنی فرینڈز کو سمجھاتے ہوئے کہا. ہاں یہ تو ہے. اب وہ ساری کی ساری ایک دوسرے کی ہاں میں ہاں ملا رہی تھی. اس نے کتنے بہانے بنائے تھے اور کس قدر اس نے ترکیبیں لڑائی تھی, مگر اس وقت وہ آڈیٹوریم میں بیٹھی تھی, عمیر کے گیت سن رہی تھی. عمیر خوب لہک لہک کر گا رہا تھا اور اس کی آواز اسے تحلیل کیے دے رہی تھی. عمیر کو اب دوسرے کنسرٹ میں شرکت کے لیے بھی جانا ہے, تو اب آپ ان سے اپنی پسند کا آخری گیت سنیے. غمپیر نے جب یہ کہا تو وہ فوراً ہی اٹھ گئی. عمیر کا گیت اس نے اسٹیج کے قریب کھڑے ہو کر سنا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ دیگر لڑکیوں کی طرح وہ بھی اسٹیج پر چڑھ کر پرفارمنس دینا شروع کر دے, مگر ایسی ہمت وہ اپنے اندر نہیں پاتی تھی. آج وہ سیدھے سادے شلوار سوٹ میں آئی تھی, مگر لوگوں کی نظروں سے بچنے کے لیے چشمہ اس نے اپنی آنکھوں پر لگا لیا تھا اور اپنے دوپٹے کا کونا چہرے پر اس طرح ترچھا ڈال لیا تھا کہ کوئی دیکھ کر اسے پہچان نہ سکے. جیسے ہی عمیر اسٹیج سے بیک سائڈ کی جانب گیا تو رابعہ بھی برق رفتاری سے اس جانب دوڑتی چلی گئی. سنیے پلیز سنیے, اس نے اس کو آگے بڑھتے دیکھ کر پکارا. جی آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ عمیر نے مڑ کر اس سے پوچھا. میں آپ کی فین ہوں, بہت بڑی فین. رابعہ کے چہرے سے سرشاری جھلک رہی تھی. میں بہت ممنون ہوں آپ کا مس. مجھے رابعہ کہتے ہیں. کیا آپ بتائیں گی آپ کو میرا کون سا گیت بہت اچھا لگتا ہے؟ اب وہ رک کر بڑی دلچسپی سے اس سے پوچھ رہا تھا. رانی مجھے تم سے پیار ہے. رابعہ نے مکھڑا بتا کر شرما کر سر جھکا لیا. ہاں میرا یہ سانگ بہت ہٹ ہوا ہے. کیا آپ مجھے آٹوگراف دینا پسند کریں گے؟ رابعہ نے اس کے چہرے پر نظریں جمائے جمائے پوچھا. ہاں ہاں کیوں نہیں. آٹوگراف بک لینے کے لیے اس نے ہاتھ بڑھایا. بک تو نہیں ہے, آپ اس پر دے دیں. اس نے اپنا گلابی کاٹن کا رومال عمیر کے ہاتھ میں دے دیا. اس پر دے دوں؟ وہ اس کے چہرے پر نظر ڈال کر مسکرایا. جی ہاں دے دیں, تاکہ 2 دن بعد آپ اسے واشنگ پاؤڈر سے دھو ڈالیں. اس رومال کو تو میں اپنے دل سے لگا کر رکھوں گی, بے ساختہ رابعہ نے کہا. ارے کیا واقعی؟ اس کے اس انداز کو سراہتے ہوئے وہ پھر مسکرایا. ایک التجا آپ سے اور تھی. رابعہ چند لمحے سوچتی ہوئی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی. جی فرمائیے. مگر رابعہ کا انداز ایسا تھا جیسے اپنے ذہن میں بکھرے ہوئے مختلف خیالات کو جمع کرنے کی کوشش کر رہی ہو. عمیر کی تمام تر توجہ رابعہ کی جانب مرکوز تھی. وہ اس کا دوپٹہ ہٹ جانے کے باعث اس کے لمبے بالوں کو دیکھ رہا تھا جو اس کے گھٹنوں کو چھو رہے تھے. میں آپ کے ساتھ کہیں 1 کپ چائے پینا چاہتی ہوں. کیوں نہیں, مجھے خوشی ہوگی, مگر اس پورا ویک میں بہت مصروف ہوں. 10 دن بعد آپ مجھے میرے سیل پر مجھے یاد دلا دیجیے گا تو ہم کہیں اچھی جگہ بیٹھ کر چائے پیئیں گے. آپ کو میرے ساتھ بیٹھ کر چائے پینا برا تو نہیں لگے گا؟ اس نے اپنے دھڑ دھڑ کرتے دل کو سنبھالتے ہوئے پوچھا. نہیں بھائی, ایسی تو کوئی بات نہیں. لیجیے میرا کارڈ آپ رکھ لیں. آپ تو میری فین ہیں, آپ کے پاس تو کارڈ ہونا چاہیے میرا. اچھا رابعہ, اس وقت میں جلدی میں ہوں, انشاءاللہ پھر جلد ملیں گے. عمیر اسے چمکتی آنکھوں سے تکتا ہوا آگے بڑھ گیا اور رابعہ اس کا کارڈ پا کر یوں نہال ہو گئی جیسے عمیر نے اسے کوئی بیش قیمت تحفہ دے دیا ہو. شکل سے تم بے وقوف سی لگتی ہو, مگر تم تو بڑی تیز نکلی. عمیر کا کارڈ تک لے آئی. فری پیریڈز میں رابعہ نے جب بڑے فخر سے اپنے رومال کا دیدار کرانے کے بعد عمیر کا کارڈ دکھایا تو فری نے ہنس کر کہا. جہاں محبت ہوتی ہے وہاں کوئی کام دشوار نہیں رہتا, ہر کام آسان ہوتا چلا جاتا ہے. میں رات کے 10 بجے سے پہلے ہی اپنے گھر واپس بھی آ چکی تھی. میرے گھر کے سامنے سے چلنے والی ویگن نے بڑے آرام سے آڈیٹوریم تک پہنچایا اور وہاں سے گھر آنے میں کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوا. مگر اپنے گھر والوں کے سامنے کون سا جھوٹ گھڑا. اس کے لیے امتحان کا ڈرامہ ڈالنا پڑا اور سہیلیوں کے ساتھ پڑھنے کا بہانہ بنایا جو چھوٹی بہن کے تعاون سے بآسانی چل گیا. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اب آئندہ کسی کنسرٹ میں جانے کے لیے تمہیں ہماری ضرورت بھی نہیں رہی. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. تم لوگوں کے ساتھ جا کر یقیناً میں نے انجوائے کیا تھا, مگر فرق صرف احساس کا ہے. کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ سب حیرت سے چلائیں. تم لوگ ایسے ہی شگل میں کنسرٹ سننے چلی جاتی ہو جبکہ میں عمیر کی آواز کی عاشق ہوں. صرف آواز کی عاشق ہو یا؟ شہلی نے جملہ ادھورا چھوڑ کر اسے دیکھا. میں عمیر اور اس کی آواز دونوں کی سچی عاشق ہوں, وہ سچائی بیان کرتے ہوئے بولی. پاگل تو نہیں ہو گئی ہو تم؟ اپنے آپ کو دیکھا ہے, نسرین نے سمجھاتے ہوئے کہا. جب محبت ہوتی ہے تو اس میں یہ باتیں تو ثانوی ہوتی ہیں. کیا عمیر بھی تم سے محبت کرتا ہے؟ فری نے اپنی ہنسی روکتے ہوئے شہلی کے کوہنی مارتے ہوئے پوچھا. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ محبت کا جواب صرف محبت ہی ہوتا ہے, اور محبت اپنے اندر ایک مقناطیسیت رکھتی ہے. بالفرض اگر عمیر کو مجھ سے محبت نہ بھی ہوئی تو ہو جائے گی, اور یوں بھی وہ میرے لیے ہی گاتا ہے. اس کے گیتوں میں جو پکار ہے وہ میرے لیے ہی تو ہے. اللہ رے خوش فہمی. فری بے اختیار ہنسنے لگی. رابعہ, کسی سے متاثر ہو جانا بری بات نہیں. ہم زندگی میں بہت سی چیزوں, بہت سے لوگوں سے متاثر ہو جاتے ہیں,
मगर किसी को पसंद करने का ये कतन मतलब नहीं होता कि हम उनसे लैला मजनू वाली मोहब्बत भी करने लगें, नसरीन ने समझाते हुए कहा। डियर फ्रेंड, अव्वल हर किस्म के पैगाम को कबूल करने या रद्द करने की सलाहियत दिल रखता है, और ये सब मेरे दिल ने ही तो किया है। उमैर भी मुझसे ही मोहब्बत करता है और उसकी रानी मैं ही हूँ जो वो गीतों में मुझे पुकारता है। मुबारक हो, ये तो बड़ी खुशी की बात है। पहले तो हम तुम्हें पास दिया करते थे, अब हमें उम्मीद है कि तुम अपने उमैर के कंसर्ट के पास हमें दिया करोगी, ताकि तुम्हारे तुफैल हम भी उसके प्रोग्राम में फ्री में शिरकत कर लें। फरी ने तमस्खर भरे लहजे में कहा। हाँ हाँ क्यों नहीं, राबिया ने सादगी से कहा तो सब सहेलियों के चेहरों पर मुस्कुराहट फैल गई। पूछते हैं लोग मुझसे मेरा क्या लगता है वो, कोई नेकी थी मेरी जिसका सिला लगता है वो, जिंदगी को उसने दी है दुल्हनों जैसी फबन, जिंदगी के हाथ पर रंगे हिना लगता है वो। ट्रैफिक जाम में वो बुरी तरह फंस गया था। हॉर्न का शोर, धुआं उड़ाती गाड़ियां, वो घड़ी पर नजर डालकर दांत कचकचाकर रह गया। वो जितनी जल्दी उसके पास पहुंचना चाहता था, रास्ते में उतनी ही देर हो रही थी। अगर मैं ऑफिस से सीधा निकल जाता तो अब तक पहुंच भी गया होता। उसने बाहर की जानिब देखा। सभी लोगों के चेहरों पर उलझन और डिप्रेशन नुमाया था। इस शहर में तो अब हेलीकॉप्टर सर्विस शुरू हो जानी चाहिए। ज़मीन पर ट्रैफिक के इंतजाम में बेहतरी की गुंजाइश बिल्कुल नजर नहीं आती। टीवी में बैठकर अफलातूनी तकरीरें कर लेंगे मगर काम नहीं करना आता। अब गाड़ियां धीरे धीरे रेंगने के अंदाज में चलना शुरू हुई थीं। आमिर खिसियाकर खुद ही मुस्कुरा दिया। आज उसे जल्दी भी ज्यादा थी। उसके मोबाइल पर बिप हुई तो उसने नंबर देखा। उसी का फ़ोन था। अभी थोड़ी देर में तुम्हारे पास आ रहा हूँ, उसने अपने आप से कहा। ट्रैफिक कतरे बेहतर हुआ तो वह खुश हो गया। इस बड़े शहर के मसाइल भी वाकई खूब बड़े बड़े हैं। अपने ऑफिस से निकले उसे 1.5 घंटा हो गया था। वह जिच होकर रह गया। जब रोजाना हजारों गाड़ियां लीज पर जारी होंगी तो ट्रैफिक में तो इजाफा होगा ही। गाड़ी ड्राइव करते वक्त सारे मसाइल उसके जहन में गर्दिश कर रहे थे। कितने सारे दिन हो गए थे उसकी सुहानी से मुलाकात नहीं हो पाई थी, और आज वो उसे वाकई बड़ी शिद्दत से याद कर रही थी। कहाँ हो तुम, चले आओ, मोहब्बत का तकाजा है। अब वो धीमे लहजे में गुनगुना रहा था। सिग्नल पर गाड़ी रुकी तो उसके लिए मोतिये के कंगन ले लिए। अरे आपा के लिए तो लिए ही नहीं। अपने इस फेल पर उसे खुद ही निदामत हुई, मगर अब गाड़ी आगे निकल आई थी। अगले सिग्नल पर उसने आपा के लिए भी खरीद लिए। पता नहीं क्या कर रही होगी सुहानी इस वक्त। वो उसके बारे में फिर सोचने लगा। यकीनन गेट पर खड़ी मेरा इंतजार कर रही होगी। नहीं, वो इस टाइप की लड़की नहीं है। अपनी सोच पर उसे खुद ही हंसी आ गई। अब जो राह पार करके दाएं जानिब सड़क पर लेने के बाद राइट साइड पर शादाब हाउस आ जाएगा, वो दिल में सोचता हुआ तेजी से ड्राइव कर रहा था। अगर मैं मसरूफ था तो सुहानी तो आ सकती थी। उसके दिल में गुस्सा सर उठाने लगा। क्यों नहीं आई वो? चलो आमिर, गुस्से को छोड़ दो और अपनी मंगेतर से मोहब्बत से मिलो, दिमाग ने उसे समझाया। तब वो अज खुद मुस्कुराने लगा और लब फिर गुनगुनाहट पर आमादा हो गए। एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा। नादिया ने गौर से देखा। सुहानी खूब भरपूर अंदाज में कहकहे लगाती कितनी प्यारी लग रही थी। अकेडमी में डांसिंग टेस्ट इतने ज़्यादा हो रहे थे कि सुहानी का सारा सारा दिन अकेडमी में गुजर रहा था। इन दिनों तो वो अपने कॉलेज भी बराए नाम ही जा रही थी। सारा दिन तक धनादिन में गुजर रहा था। शाम को आती तो अपने कंप्यूटर में मुंह देकर बैठ जाती या सोई रहती। इन दिनों उसका चेहरा कैसे थकन से चूर रहता था, और हंसना तो वो शायद भूल ही गई थी। आज कितने दिनों बाद वो शाम को घर में थी और इस वक्त अपनी भाभी के साथ बैठी बातें कर रही थी, हंस रही थी। तभी आमिर की गाड़ी पोर्च में दाखिल हुई। बड़ी उम्र है आपके भाई की, मैंने उन्हें याद किया और वो फौरन आ गए, सुहानी ने मुस्कुराकर नादिया से कहा। उन दोनों को लान में बैठा देखकर वो वहीं आ गया। अस्सलाम वालेकुम आपा, उसने बहन को सलाम करते हुए उसे तिरछी नज़रों से देखा और सारे कंगन टेबल पर रख दिए। वालेकुम अस्सलाम, इतने दिनों बाद बहन की याद आई है, नादिया ने भाई को चहीती नज़रों से देखते हुए कहा, और अपने दोनों हाथों में कंगन पहनने लगी जैसे उसे मालूम हो कि वो उसके लिए लेकर आएगा। बहन की याद तो रोज़ ही आती है, मगर बहन की नंद घर में टिकती ही नहीं है तो कैसे आता? अच्छा, तुम्हारे ना आने की वजह सुहानी है? नादिया ने मुस्कुराकर उसे देखते हुए कहा। हाँ, 100% यही है और 50% अपनी मसरूफियात। मैं तुम्हारे लिए गर्मा गर्म सैंडविचेस और चाय लाती हूँ। नादिया उन दोनों को तन्हा छोड़कर कसदन अंदर की जानिब चली गई। आमिर अपनी कुर्सी सुहानी के करीब लाता हुआ बोला, कल कहाँ जाना है जो आज 20 मरतबा मोबाइल पर मैसेज दिया है तुमने? कल एक NGO की जानिब से अरूसी मलबूसात की मॉडलिंग हो रही है। सुहानी के लहजे में खुशी रची हुई थी। और तुम उसमें यकीनन हिस्सा ले रही होगी। आमिर उसे तीखी नज़रों से देखते हुए मुस्कुराकर बोला,
सुहानी ने इस बात में सर हिला दिया। तब आमिर शरारत से बोला, क्या तुम चाहती हो कि मैं भी शेरवानी पहनकर सेहरा डालकर आ जाऊं? किसी भी हुलिये में आओ, मगर तुम्हें आना जरूर है, सुहानी ने बच्चों से जिद करते हुए कहा। मगर क्यों भई? आमिर का लहजा लाड भरा था। ताकि तुम मुझे देखो। वो तो मुझे पता है तुम कैसी लगोगी। आमिर कुर्सी की पुश्त से सर टिकाकर आंखें बंद किए हुए कह रहा था, जैसे उसे दुल्हन बना देख भी रहा हो और वो उसकी आंखों में समाई हुई हो। जुल्फिकार साहब का नाम उसने सुना जरूर था, मगर आज वो उन्हें पहली मर्तबा देख रही थी। 28 और 30 के दरमियान उनकी उम्र होगी। चेहरे पर लाउबालीपन छलकता था, मगर बातचीत में खासे संजीदा दिखाई दे रहे थे। इस वक्त शहला उनके सामने बैठी थी और वो नजरें नीचे मरकूज किए उससे कह रहे थे, ये आपका रूम है, आपका काम लड़के लड़कियों से फीस लेना और उनके कार्ड बनाना है। रोजाना आप इस कमरे में सुबह और शाम 2 घंटे बैठा करेंगी और बाद में जो टाइम होगा उसमें आप इकोनॉमिक्स के पीरियड्स ले लीजिएगा। क्लर्क का काम आप किसी मर्द को सौंप दीजिए, मुझे तो पढ़ाने में ज़्यादा दिलचस्पी है। इस ज़मन में वो पहली मर्तबा बोली थी। हमारे स्टूडेंट में लड़कियों की तादाद ज़्यादा है, इसलिए मैं चाहता हूँ उनका ताल्लुक किसी मर्द क्लर्क के बजाय किसी लड़की से रहे। आप मेरे ख्याल में इस मसले को ज़्यादा बेहतर समझ सकती हैं। अगर ऐसी बात है तो ठीक है। जुल्फकार साहब के ख्यालात जानकर वो हल्की फुल्की सी हो गई, वरना उसके स्कूल की कोलीग मिसेस आबदी ने तो उसे बहुत डराया था। उनका कहना था कि आजकल ज़्यादातर कोचिंग सेंटर इश्क और मोहब्बत के सेंटर बने हुए हैं। पढ़ाई का तो सिर्फ बहाना होता है, ना आप स्टूडेंट्स अच्छे रहे हैं और ना ही टीचर्स। इश्क का वायरस इस बुरी तरह फैला हुआ है कि वहशत होती है। मगर जुल्फकार साहब से बात करने के बाद उसे खासा सुकून महसूस हुआ था। यकीनन वो एक अच्छे आदमी थे, ख़वातीन की इज्जत करना जानते थे। वो रोज़ाना अपने स्कूल से आकर अच्छी खासी थक जाया करती थी। अम्मी ने वाकई बिल्कुल मेरे लिए सही सोचा। मोहल्ले के कोचिंग सेंटर में जाने में कहाँ थकान होगी और ना ही बसों और रिक्शों के पीछे भागना पड़ेगा। जब वो कोचिंग सेंटर से वापस आई तो बेहद मुतमईन थी। अम्मी उसे खुश देखकर मजीद खुश हो गई। शहला, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम्हारे भले को मुझसे बेहतर कौन सोच सकता है। मुझे मालूम था ये कोचिंग सेंटर तुम्हारे स्कूल से बदर्जा बेहतर रहेगा। आप ठीक कहती हैं अम्मी। खुश होकर उसने माँ के गले में बाहें डाल दी। कोचिंग सेंटर का पहला दिन बड़ा पुरसकून गुजरा। तलबा और तालबात के कार्ड्स बनाने के बाद वो जल्द ही फारिग हो गई। चूंकि उसे 2 घंटे तक मुसलसल ऑफिस में ही रहना था, इसलिए अखबार का मुतालिया करती रही। पीर को इकनॉमिक्स का कोई पीरियड भी नहीं था, इसलिए बाद में भी वो यूं ही खाली बैठी रही। जुल्फकार साहब ने राउंड लगाया तो उसके कमरे में भी आए और पूछा, मिस शहला, आप यहाँ बोर तो नहीं हो रही हैं? नो सर, ऐसी कोई बात नहीं है। दूसरा और तीसरा दिन भी यूं ही खाली गुजरा तो उसे घबराहट हुई। जुल्फकार साहब के कमरे में जा पहुंची और कहने लगी, सर, रोज़ाना खाली बैठने से तो मैं बोर हो जाऊंगी। आप मुझे इकोनॉमिक्स के अलावा दूसरे सब्जेक्ट भी दे सकते हैं। मगर इस तरह तो आप थक जाएंगी, वो आहिस्तगी से बोले। शहला ने चौंक कर देखा। वो बदस्तूर नीची नजरें किए बोल रहे थे, सर, काम करने वाले लोग खाली बैठकर थक जाते हैं। पढ़ाने से मैं थकूंगी नहीं, बल्कि खाली बैठकर बोर भी हो जाऊंगी और थक भी जाऊंगी। जैसी आपकी मर्जी। कल आपको टाइम टेबल दे दिया जाएगा, आप जितनी दिल चाहे क्लासेस ले सकती हैं। शुक्रिया सर। वो मसरूर सी अपने कमरे में लौट आई। सुहानी आमिर के साथ मार्केट में एक दुकान से निकलकर दूसरी दुकान में जा रही थी, मगर उसकी किसी तौर तसल्ली नहीं हो रही थी। इसी तरह 4 घंटे गुजर गए थे। वो बुटीक के कपड़ों को सरसरी सा देखकर नफ़ी में गर्दन हिलाकर आगे बढ़ जाती थी। आमिर जब थकने के साथ साथ बोर भी हो गया तो उलझ कर बोला, एक सूट खरीदने में क्या इतने घंटे लगा करते हैं? सुहानी बुटीक का एक सूट अपने साथ लगाकर देखते हुए बोली, हाँ, जब चीज़ पसंद ना आए तो इससे ज़्यादा टाइम भी लगा करता है। मगर मेरी आपा सीधी सादी सी हैं, मैं जैसा भी उन्हें सूट खरीद कर दे दूंगा वो उन्हें पसंद आ जाएगा। सुहानी वो उसे तनबीही नज़रों से देखते हुए बोली, और ये मैं हरगिज़ नहीं चाहती कि तुम मेरी प्यारी सी भाभी की सालगिरह पर कोई आम सा सूट दे दो। सुहानी को नई शॉप की जानिब जाता देखकर आमिर ने थके हुए अंदाज में कहा, प्लीज़ सुहानी, मुझ पर रहम करो। मैं वाकई ख़वातीन की शॉपिंग से ना बल्द हूँ, लेकिन अगर तुमने मज़ीद थकाया तो मैं कैश देने के बारे में सोचने लगूंगा। सुनो, जो लोग तोहफे देने के बजाय कैश देते हैं वो खाली दिमाग होते हैं। मगर तुम कुछ खरीदने भी तो दो। जो चीज़ मुझे पसंद आती है तुम खट से मना कर देती हो, आमिर ने आजिज़ आकर कहा। और जो पैंट और टॉप मुझे अच्छा लगता है उसे तुम रद्द कर देते हो, उसने मुस्कुराकर उसके लहजे की नकाली करते हुए कहा। मेरी आपा ऐसे बेतुके कपड़े नहीं पहनती हैं, वो जलकर बोला। आमिर, आज तो तुमने मेरा दिमाग ही खराब कर दिया है। मेरी आपा ये नहीं पहन सकती, मेरी आपा वो नहीं पहन सकती। हैरत है सुहानी, तुम उनके साथ रहती हो फिर भी तुम्हें उनके मिजाज का अंदाज़ा नहीं है, आमिर ने जज्बज होकर कहा। हाँ नहीं है फिर, वो गुस्से से उसे देखते हुए बोली। गलती सारी मेरी है, मुझे खुद ही आना चाहिए था। मैं कब का शॉपिंग से फारिग होकर
اپنے گھر پہنچ گیا ہوتا، بلکہ کھانا کھا کر آرام کر رہا ہوتا۔ خواہ تمہیں اپنے ساتھ لے کر آیا اور خود ہی خوار ہوا۔ میں نے تمہاری خوشامد کی تھی کیا کہ میں تمہارے ساتھ چلوں گی؟ وہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے مسلسل اسے چڑھا رہی تھی۔ اس وقت وہ دونوں شاپ میں رکھی ہوئی ڈمی کے پاس سے گزرے جس نے بہت خوبصورت ساڑی پہنی ہوئی تھی۔ عامر اسے حیرت آمیز مسرت کے ساتھ دیکھتے ہوئے رک گیا۔ دیکھو سہانی، کتنی خوبصورت ساڑی ہے، اگر میں اسے خرید لوں تو میری آپا۔ پلیز عامر، یہ ساڑی تم بھابھی کے لیے نہیں خریدو گے، سہانی اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی۔ ارے آپا تو میری چوائس پر حیران رہ جائیں گے، یہ واقعی بہت خوبصورت ساڑی ہے اور کلر کمبینیشن کس قدر غضب کا ہے، اسے پہن کر واقعی وہ بہت ہی… مگر میں یہ کہہ رہی ہوں نا کہ تم یہ ساڑی نہیں لوگے، سہانی اس کی بات کاٹتے ہوئے جھنجھلا کر بولی۔ تو پھر کیا لوں؟ اس کا لہجہ پریشان سا تھا۔ اگر ساڑی ہی لینی ہے تو کوئی دوسری لے لو، اس کا لہجہ ملائمت بھرا تھا اور آنکھیں مسکرا رہی تھی۔ مگر یہ کیوں نہیں؟ اس کا انداز جھنجھلایا ہوا تھا۔ عامر، یہ میں اپنے لیے لینا چاہتی ہوں، سہانی نے کہا تو عامر حیران ہی رہ گیا۔ کیا تم واقعی ساڑی پہنو گی؟ یہ جینز اور ٹاپ سے ہٹ کر بھی تمہیں کچھ پہننا آتا ہے؟ ہاں آتا ہے، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ملکہ عالیہ، کیا میں یہ پوچھ سکتا ہوں کہ اچانک یہ ساڑی پہننے کا خیال آپ کے دماغ میں کیوں آیا؟ واپسی پر وہ پوچھ رہا تھا۔ اے وزیر کم عقل، تمہاری ملکہ عالیہ سب کو حیران کرنے کی ہمیشہ خواہش مند رہتی ہے۔ تب عامر اس کی بات پر بے ساختہ ہنس پڑا اور سہانی کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ آج نادیہ کی سالگرہ تھی، اس نے اپنے قریبی عزیزوں اور خاص دوستوں کو مدعو کیا تھا۔ مہمانوں کی تعداد 75 سے زیادہ نہیں تھی۔ بلو کندن کے کام کی ساڑی نادیہ پر بہت اچھی لگ رہی تھی۔ سب مہمان آ چکے تھے مگر سہانی کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ نادیہ کیک کاٹنے میں اسی لیے دیر لگا رہی تھی کہ سہانی بھی گھر پہنچ جائے، ورنہ وہ خواہ برا منائے گی کہ اس کا انتظار بھی نہیں کیا گیا۔ پتہ نہیں یہ سہانی کہاں رہ گئی؟ اپنی کلائی کی گھڑی دیکھتے ہوئے اس نے سکندر سے کہا۔ ہوگی اپنی سہیلیوں کے ساتھ، اسے تو یہ بھی یاد نہیں رہا ہوگا کہ آج تمہاری سالگرہ ہے۔ تم اپنا کیک کاٹو۔ بیٹے کی یہ بات سن کر عزیز خالو کو غصہ آ گیا۔ وہ شاداب خالہ سے بڑے غصے میں بولے، تم نے بتایا تھا اسے کہ آج گھر جلدی آنا ہے؟ ہاں میں نے کہا تھا، پتہ نہیں کہاں رہ گئی۔ شاداب خالہ کے لہجے میں بے پرواہی رچی ہوئی تھی۔ نادیہ، مجھے نہیں لگتا کہ وہ آئے گی، سکندر بھائی نے تمسخر سے کہا۔ ہاں اگر وہ اپنی کلاس میں چلی گئی ہوگی تو یقیناً بھول گئی ہوگی، نادیہ سکندر کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ مطلب یہی تھا کہ اب ہم سے اس سے زیادہ انتظار نہیں کر سکتے۔ اس سے قبل کہ نادیہ موم بتی کو پھونک مار کر کیک پر چھری چلاتی، سہانی کی آواز کسی کوئل کی گونج کی طرح سنائی دی۔ بھابھی ہم آ گئے۔ نادیہ کے ساتھ سبھی مہمانوں نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ خوبصورت ساڑی اس کے سڈول جسم پر بہت اچھی لگ رہی تھی۔ روشن پیشانی پر چھوٹا سا ٹیکا لگایا ہوا تھا اور کانوں میں بڑے بڑے جھمکے۔ اس کا پورا وجود مشرقی حسن کا عکاس تھا۔ ونڈرفل سہانی، آج تم بہت اچھی لگ رہی ہو، نادیہ نے خوشی سے سرشار لہجے میں اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ ارے میری گڑیا، تم اس طرح رہنا بھی جانتی ہو، سکندر بھائی حیرت اور خوشی کے ساتھ کہہ رہے تھے۔ واہ بیٹی، عزیز خالو بھی حیرت زدہ تھے۔ عامر تو اس کو دیکھ کر گنگ سا ہو گیا تھا اور یوں ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھ رہا تھا جیسے مسحور ہو گیا ہو۔ حالت میری بھی بہت بری تھی، سہانی کو اس سٹائل میں سجا بنا میں نے پہلی مرتبہ دیکھا تھا۔ یوں لگتا تھا جیسے کوئی حور راستہ بھول کر ادھر آ گئی ہو۔ چونکہ سہانی زیادہ تر جینز اور ٹاپ میں رہنے کی عادی تھی، اس لیے ایک نیا لک اس کے چہرے پر محسوس ہوا جو کہ بہت دلکش بھی تھا۔ ہاں برا منہ بنایا تھا تو صرف شاداب خالہ نے بنایا تھا۔ سہانی کو اس روپ میں دیکھ کر ان کی بھویں چڑھ گئی تھیں۔ یہ ساڑی پہننے کی کیا آفتاب آ گئی تم پر، اپنی عمر سے بڑی لگ رہی ہو۔ بچیاں تھوڑی پہنتی ہیں ساڑیاں، ابھی بچی ہو، بچی بن کر رہا کرو، تم پر جینز ہی سوٹ کرتی ہے، خواہ ساڑی پہن لی۔ نادیہ بھابھی نے اپنی ساس کی تمام باتیں سن لی تھی اور اس کا شمار بہوؤں میں سے تھا جو اپنی ساس کی بات سے کبھی انحراف نہیں کیا کرتی، مگر اس کے باوجود انہوں نے تمام مہمانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، آج کی تقریب کی خوبصورت شخصیت ہماری سہانی ہے۔ تب عامر نے سہانی کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا، مجھے لگتا ہے آپا نے کچھ غلط کہہ دیا ہے۔ اچھا تو پھر کیا کہنا چاہیے تھا انہیں؟ سہانی برا مانتے ہوئے بولی۔ ناراضگی کا تمام تر تاثر اس کے چہرے پر سجا تھا اور بولتے بولتے اس کی آواز بھی اتنی بلند ہو گئی تھی کہ میں نے بھی سن لیا تھا۔ تم خوبصورت نہیں، خوبصورت ترین لگ رہی ہو۔ عامر نے اس کے کانوں میں فسوں پھونکا۔ ایمان سے؟ خوشی اور حیا کے جذبات اس کے چہرے پر کوسے قزح بن کر پھیل گئے اور عامر نے آنکھوں ہی آنکھوں میں یہ محبت بھری حامی بھری۔ تب مجھ سے وہاں بیٹھا نہ گیا، میں فوراً ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ میرے سامنے عامر اسے کیسی محبت سے دیکھ رہا تھا اور وہ شرمانے کے تمام تر مظاہرے بھی کر رہی تھی۔ ارے تمہارے ایک مہمان تو جا رہے ہیں،
आमिर ने शायद उससे इसलिए कहा होगा कि वो मुझे जाने से मना कर दे। इनके साथ एक मसला है, तकरीब में आ तो जाते हैं मगर उसे अधूरा छोड़कर सबसे पहले जाते हैं। उसकी तमस्कर भरी आवाज़ मेरे कानों में शीशा उंडेल गई थी। ऐसा क्यों भाई? आमिर ने शायद कसदन हंसकर जोर से कहा था कि मैंने गेट तक पहुंचने पर भी उसकी आवाज़ सुन ली थी। पागलों की कोई कमी थोड़ी होती है। वो हंस रही थी और मैं अंधाधुंध बाइक दौड़ाता ले गया। हर सू एक ही आवाज़ मेरे कानों में जहर सा घोल रही थी। पागलों की कोई कमी थोड़ी होती है। घर आकर बिस्तर पर लेटा तो मुझे लगा शायद सुहानी ने मेरा तज्जिया ठीक ही किया था। पागल तो मैं था, वो किसी दूसरे की बन रही थी, तब भी मैं अपनी चाहत का दिया रोशन करके वहां पहुंच गया था। राबिया बेटी, रोटी पका लो, तुम्हारे बाबूजी बस घर आने ही वाले हैं। बाजार से मंगवा ले, मुझसे नहीं पक रही हूँ रोटियां। दाल के साथ प्याज लीमू का कचूमर बना लिया। जवाब में खामोशी रही तो वो मजीद बोली, अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई थी, अपने बाबूजी के कुर्ते शलवार पर इस्त्री कर दी थी या नहीं? अम्मा, आप नाजिया से कह दें, वो कर देगी, राबिया ने उकताए हुए लहजे में कहा। क्यों, तुम क्या कर रही हो? उन्होंने पान खाते हुए वहीं से पूछा। मेरा कल टेस्ट है, पढ़ रही हूँ, उसने बहाना घड़ा। पढ़ने वाली लड़कियां क्या घर का काम नहीं करती? अम्मा को नाजिया की सूरत देखकर राबिया पर गुस्सा आ गया। सुबह से वही काम में जुटी हुई थी और राबिया मजे से अपने कमरे में बिस्तर पर किताबें बिखराए बैठी थी। काम तो मैं भी करती हूँ मगर आपको तो सिर्फ नाजिया का ही काम दिखाई देता है। वो इसलिए नजर आता है कि अभी दीदे बंद नहीं हुए हैं। मैं ये देख रही हूँ कुछ दिनों से तुम बावर्ची खाने के काम से भाग रही हो। कभी मौसम को भी देख लिया करें, किस कदर हब्स हो रहा है और बगैर खिड़की वाले बावर्ची खाने में जाकर क्या हालत हो जाती है। कभी इस पर भी गौर कर लिया करें। बचपन से इसी घर में रह रही हो, पहले ये महल नहीं था जब खंडर महसूस हो रहा है। अम्मा की बड़बड़ाहट जब शुरू हो जाती थी तो खत्म होने में नहीं आती थी। बाजी, क्या बात है, मूड क्यों ऑफ है आपका? नाजिया ने उसे यूं अकल खरासा देखा तो पूछ बैठी। नहीं, कोई बात नहीं है, कॉलेज में टेस्ट होने वाले हैं इसलिए परेशान हूँ। मुझसे तो झूठ मत बोलें, आप तो अपने टेस्टों में फेल भी हो जाती हैं तो परेशान नहीं होती। मगर इस मर्तबा परेशान हूँ कि अगर फेल हुई तो दाखिला रोक लिया जाएगा। प्राइवेट दे दीजिएगा, ख्वामखा दिल से क्यों लगाती हैं? नाजिया ने तसल्ली देते हुए कहा। यह बात मुझे मालूम है कि बात वाकई दूसरी होगी, नाजिया ने मुस्कुराकर कहा। चलें, अब तो मुझे बता ही दें, नाजुक मिजाज इतना बरहम क्यों है? मैंने उमैर के सेल पर फ़ोन किया था, वो अटेंड ही नहीं कर रहा। 5 मरतबा तो वो मेरा नंबर देखकर लाइन डिस्कनेक्ट कर देता है। उसे इल्हाम तो नहीं हुआ होगा कि आप उसे फ़ोन कर रही हैं। मैंने उसे बताया तो था कि 1 हफ्ते बाद फ़ोन करूंगी। मैं मुसलसल फ़ोन कर रही हूँ मगर वो बात ही नहीं करता। वो मसरूफ़ होंगे। नाजिया को उसकी खफकी जानकर हंसी आ रही थी। ऐसी भी क्या मसरूफियत की 24 घंटे में उनके पास अपने लिए कोई टाइम ही नहीं। प्यारी बाजी, आपको क्या पता मशहूर बंदों की मसरूफियत किस किस नौयत की होती है। मुझे तो उस पर गुस्सा आ रहा है। जब वो मेरा फ़ोन ही रिसीव नहीं करेगा तो मैं उससे मुलाकात क्यों कर पाऊंगी? आप मुख्तलिफ औकात में करती रहिए, कभी ना कभी उठा ही लेगा। अगर ना उठाया तो ओफो, आप हर बात का मनफी पहलू तो मत देखें। आप जब दिल से नंबर मिलाएंगी तो वो ज़रूर उठाएगा। और फिर वाकई ऐसा ही हुआ। आज कॉलेज से आकर वो मुसलसल फ़ोन कर रही थी। आपकी मर्तबा उमैर ने उसका फ़ोन रिसीव कर लिया और गनूदगी भरे लहजे में बोला, कौन? मैं आपकी फ़ैन बोल रही हूँ राबिया, वो सरशार से लहजे में चहक कर बोली। कौन राबिया? उसका लहजा हैरानी लिए हुए था। अल्लाह उमैर, क्या आप वाकई मुझे नहीं पहचान पाए? वो रो देने वाले अंदाज में बोली। सॉरी, इस वक्त मैं गहरी नींद से उठा हूँ, बल्कि आपकी बैल से ही मेरी आंख खुली है। क्या मतलब? इस वक्त दिन के 2 बजे हैं, आप अभी तक उठे ही नहीं थे? रात प्रोग्राम से मैं खासी देर से घर आया हूँ, सुबह ही तो सोया हूँ, आपने जगा दिया। आपने ही तो मुझसे कहा था कि 1 हफ्ते बाद मैं आपको फ़ोन करूँ। ये सब मैंने कहा था आपसे? वो हनूज हैरान होने के साथ साथ परेशान भी था। हाँ, आपने ही तो कहा था। जब 21 जुलाई को मैरियट में कंसर्ट हुआ था तब आपने मुझे अपना कार्ड भी दिया था। बाई गॉड, मुझे अब भी कुछ याद नहीं आ रहा है, वो हंसते हुए बोला। जब आपको कुछ याद ही नहीं आ रहा तो मैं ख्वामखा आपसे बात कर रही हूँ, वो पसमर्दगी से बोली। अब तो मैं उठ ही गया हूँ, प्लीज़ आप बात भी कर लीजिए। मैं इंटर की तालबा हूँ और आपके गीतों की ज़बरदस्त फ़ैन भी। आपके गाए हुए तमाम कैसेट मेरे पास हैं। 2 प्रोग्रामों में भी शिरकत कर चुकी हूँ। अरे वाकई ज़बरदस्त, वो खुश दिली से हंसा। मेरे कॉलेज में कोई लड़की आपके खिलाफ बोले तो मेरी उससे लड़ाई हो जाती है। वेरी नाइस, इसे कहते हैं बेलोस मोहब्बत। क्या आपको ये सब मालूम है? उसने हैरत से पूछा। मुझे तुम्हारी बातें सुनकर ही अंदाज़ा हो गया है कि तुम मेरी हकीकी फ़ैन हो और जो लोग दिल से प्यार करते हैं वो ऐसे ही होते हैं। तब राबिया की आंखें मारे खुशी के अश्कबार हो गईं और तमाम अल्फाज उसके हलक में घुट से गए। राबिया नाम है ना आपका?
جی اب تو نہیں بھولیں گے نا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ ہنسا۔ اب آپ کا کنسرٹ کب ہو رہا ہے؟ آئندہ ویک یعنی سیٹرڈے نائٹ، اس میں صرف پرفارم کروں گا، اس نے ساتھ ہی جگہ بھی بتا دی۔ واقعی؟ اس نے حسرت بھرے لہجے میں کہا۔ آپ آ رہی ہیں نا؟ کیسے آؤں یہ سوچ رہی ہوں۔ اگر ٹکٹ وغیرہ کا مسئلہ ہے تو صرف میرا کارڈ دکھا دیجیے گا، میں پہلے سے کہہ دوں گا کہ میری مہمان نے آنا ہے۔ کیا واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ مارے خوشی کے اس کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ ہاں کیوں نہیں؟ وہ فون پر اس کی دلچسپی کا اندازہ لگاتے ہوئے ہنس پڑا۔ عمیر میں ضرور آؤں گی، آپ کے گیت سن کر جو لطف مجھے آتا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ بتانا تو پڑے گا، تعریف ہی تو ہمارے لیے آکسیجن کا درجہ رکھتی ہے۔ وہ اب شوق ہو رہا تھا۔ عمیر آپ اتنا اچھا گاتے ہیں کہ آسودگی کا تمام تر احساس ہوتا ہے۔ آپ کی گائیکی حقیقتاً سکون دیتی ہے۔ رابعہ آپ تو بہت اچھی مبصر بھی ہیں، چلو میرے لیے آسانی ہو گئی۔ پریس کے لوگ جب مجھے انٹرویو کے لیے تنگ کریں گے تو میں کہہ دوں گا بھائی اس سلسلے میں مس رابعہ سے رجوع کریں، وہ میری گائیکی پر مقالہ لکھ رہی ہیں۔ کاش میں یہ کام کر سکوں۔ تمہیں ہی یہ کام کرنا ہوگا، جو لوگ سچے دل سے کسی کو چاہتے ہیں ان کے لیے ایسے کام کرنے مشکل نہیں ہوتے۔ امتحانات سے فارغ ہو جاؤں تب کر لوں گی، اس نے سادگی سے کہا۔ ارے میں نے ابھی کرنے کو تھوڑی کہا ہے، تمہارے کالج میں جس کو میری آواز پسند ہے انہیں میرے پروگرام میں لایا کرو، اگر وہ میرے گیتوں پر پرفارم کرنا چاہیں تو کر سکتی ہیں۔ میری سہیلیوں کا گروپ خاصا بڑا ہے، میں ان سے ضرور کہوں گی کہ آپ کے پروگرام میں میرے ساتھ شرکت کریں۔ ضرور لانا، میں منتظر رہوں گا رابعہ۔ اور کیا کیا مصروفیات ہیں آپ کی؟ رابعہ کا بس نہیں چل رہا تھا عمیر کے بارے میں ہر بات اسے آج ہی معلوم ہو جائے۔ اب میں اٹھ گیا ہوں تو پہلے شاور لوں گا، پھر ناشتہ، آپ کی اجازت سے، اس نے ہنس کر کہا۔ ہاں آپ ناشتہ کیجیے، آئندہ ویک ملاقات ہوگی، رابعہ نے محبت سے خدا حافظ کہتے ہوئے کہا اور عمیر نے اپنا سیل آف کر دیا۔ رابعہ اپنے بستر پر سیدھی لیٹ گئی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ عمیر کے ساتھ اس کی اتنی تفصیلی بات چیت بھی ہو سکے گی۔ واقعی دل سے دل کو راہ ہوتی ہے۔ عمیر نے کیسے کھلے دل سے یہ اعتراف کر لیا کہ میں اس کی خاص الخاص ہستی ہوں، کیسے اس کے ارمان ہے میرے لیے۔ رابعہ کی یہ کیفیت تھی کہ اس وقت وہ بن پیے مدہوش تھی۔ یہ بھی اچھا ہی تھا، اس وقت اماں نازیہ کے ساتھ محلے میں کسی کی عیادت کے لیے گئی ہوئی تھیں اور بابو جی بھی گھر سے باہر تھے۔ رابعہ کے کانوں میں عمیر کے جملے گونج رہے تھے اور وہ سرشار سی اس خوشی کو کشید کر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد اسے ایسا لگا کہ عمیر اس کے گھر آیا ہو اور خوشامدانہ لہجے میں کہہ رہا ہو، میری جان رابعہ، ارے تم ابھی تیار نہیں ہوئی؟ ہمیں تو باہر جانا تھا۔ میں کیا پہنوں میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ بس وہی بلیک سوٹ پہن لو جس کے دوپٹے پر ستاروں کی بیلیں لگی ہوئی ہیں۔ رابعہ پھرتی سے تیار ہوئی اور اب وہ اس کے ساتھ گاڑی میں فرنٹ سیٹ پر بیٹھی جا رہی تھی تو عمیر دھیمے دھیمے سروں میں گنگنا بھی رہا تھا۔ آپ کی آواز تو میری روح میں اتر جاتی ہے۔ رابعہ نے اپنا سر اس کے شانے سے لگا لیا۔ عمیر نے اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اپنا نیا گیت سناتے ہوئے شوخی بھری نظروں سے دیکھا تو اس نے شرما کر نظریں جھکا دیں۔ سہانی گاڑی کی چابی انگلی میں گھماتے ہوئے سیڑھیوں سے اترتے ہوئے لاؤنج میں ہی پہنچی تھی کہ اسے پشت سے ممی کی آواز سنائی دی۔ کہاں جا رہی ہو بیٹا؟ جم جا رہی ہوں۔ ممی کی بات سن کر اس نے اپنی رفتار آہستہ کر لی تھی۔ رشید میری گاڑی لے کر پتہ نہیں کہاں نکل گیا ہے، مجھے سلمنگ سینٹر چھوڑ دو، اس ویک تو میرا ویٹ خاصا بڑھ گیا ہے۔ اوکے ممی، وہ خوش دلی سے بولی۔ کیا تم 2 گھنٹے بعد مجھے لے سکتی ہو؟ ایسا کرنا میرے لیے مشکل ہوگا، وہ ڈرائیو کرتے ہوئے بولی۔ ٹھیک ہے، میں موبائل پر رشید کو کہہ دوں گی کہ مجھے لے لے، وہ بددستور خاموش رہی، یوں جیسے اسے ان کے مسائل سے کوئی دلچسپی نہ ہو۔ ممی کو ان کے سلمنگ سینٹر چھوڑ کر وہ جم آ گئی اور یہاں مختلف مشینوں کی مدد سے ایکسرسائز کرتی رہی اور جب اس کے مساموں سے پسینہ بارش کی طرح نکلنے لگا تب اپنے ہینڈ بیگ سے تولیہ نکال کر اس نے اپنے آپ کو پوچھا۔ ایکسرسائز سے فارغ ہو کر وہ اپنی گاڑی تیزی سے ایک جوس سینٹر کے قریب لے آئی۔ اس سینٹر پر وہ ہمیشہ آتی تھی اور اس نے گاڑی میں بیٹھے بیٹھے ہی جوس پیا۔ اس کے برابر رکی ہوئی گاڑی میں کوئی لڑکا بھی جوس پی رہا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سہانی کو بھی بڑی دلچسپی سے دیکھ رہا تھا۔ سہانی نے جب بہرے کو پیسے دے کر اپنی گاڑی سٹارٹ کی تو برابر کی گاڑی والے نے اپنی گاڑی سے گردن باہر نکال کر اسے مخاطب کرنا چاہا، ایکسکیوز می مس، مگر سہانی گاڑی تیزی سے نکال کر لے گئی اور لڑکے کو قصدن نظر انداز کر دیا۔ وہ اجنبی لڑکا حیرت سے گاڑی کو جاتا دیکھتا رہا اور ٹھنڈی سانس بھر کر اس نے بھی اپنی گاڑی سٹارٹ کر دی۔ یہ بھی اتفاق ہی ہوا کہ ایک سگنل چھوڑ کر دوسرے سگنل پر دونوں کی گاڑیاں برابر آ رکیں۔ اس لڑکے نے پھر اس سے مخاطب کرنا چاہا تو وہ جان بوجھ کر زبان چڑھاتے ہوئے گاڑی بھگا لے گئی۔ مہانور لان کے 2-4 سوٹ لینے کئی روز بعد آج مارکیٹ آئی تھی۔ دادی کے پچھلی گرمیوں کے سوٹ خاصے بوسیدہ ہو چکے تھے۔
امی بھی اس حوث زدہ موسم میں جارجٹ کے سوٹ پہن کر وقت گزار رہی تھی۔ اس کے پاس کچھ پیسے تھے جو اکبر ماموں نے اسے جاتے ہوئے دیے تھے۔ اپنے لیے کتابیں خریدنے کے بجائے اس نے یہی سوچا کہ امی اور دادی کے لیے 2 سوٹ خرید لیے جائیں۔ چلتے وقت مومانی نے اس سے بڑے تمسخر بھرے لہجے میں پوچھا تھا، کہاں جا رہی ہو؟ تب ان کی جلی کٹی باتیں یاد کرتے ہوئے اس نے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنے لیے میک اپ کا سامان لینے جا رہی ہے۔ اچھا، پہلے ہی تمہاری ادائیں کچھ کم تو نہیں تھی جو اب میک اپ کے ہتھیار سے بھی لیس ہوگی۔ کیا کریں مومانی جان، سب لوگ آخر چہرہ ہی تو دیکھتے ہیں۔ میک اپ سے سجا سورا ہوگا تو شاید کسی کو اچھا لگ جائے۔ میں تو پہلے ہی تمہارے تیور جانتی تھی، جانے دو آج تمہارے ماموں کو، نہ گھر سے نکلوایا تو میرا نام بدل دینا۔ وہ خاصی چراغ پا ہو گئی تھی اور مہنور مسکراتے ہوئے باہر نکل آئی تھی۔ گھر میں جب کوئی نہیں ہوتا تب اسے مومانی کو جلانے میں خاصا مزہ آیا کرتا تھا۔ بکتی جگتی مومانی کی باتیں سن کر وہ دل ہی دل میں خوب ہنسا کرتی۔ مارکیٹ میں وہ ابھی بھاؤ تاؤ ہی کر رہی تھی کہ اس نے دیکھا سامنے بیٹھی ہوئی لڑکی کا پرس اس کے برابر والی خاتون لے کر بھاگنے ہی والی ہے۔ چور! اس کے منہ سے بے ساختہ آواز نکلی۔ چور خاتون پریشان ہو کر بنا پرس لیے ہی بھاگ لیں۔ تب لڑکی نے حیران ہو کر اس سے پوچھا، آپ نے انہیں چور کہا اور وہ بھاگ گئیں؟ انہوں نے دکان سے تو کچھ نہیں چرایا۔ وہ دکان سے کپڑے نہیں بلکہ آپ کا پرس لے جانا چاہتی تھی۔ زپ تو شاید انہوں نے کھول بھی لی تھی۔ اس نے چیک کیا، واقعی اس کے پرس کی زپ کھلی ہوئی تھی مگر اس کے اندر رکھا ہوا پاؤچ موجود تھا۔ بہت بہت شکریہ، آج مجھے اپنی نئی جاب کی پہلی سیلری ملی تھی۔ اگر وہ لے اڑتی تو گھر میں کسی کو میری بات کا یقین بھی نہ آتا۔ اپنی چیزوں کی خود حفاظت کرنا سیکھیں ورنہ آج کے لوگ بڑے شاطر ہو گئے ہیں۔ کیا میں آپ کا نام پوچھ سکتی ہوں؟ شہلا کو نہ جانے اس لڑکی میں ایک مقناطیست محسوس ہو رہی تھی۔ مجھے ماہنور کہتے ہیں، اور آپ کا نام؟ میرا نام شہلا ہے اور میں ذوالفقار کوچنگ سینٹر میں پڑھاتی ہوں۔ اب میں اتنی جلدی یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ آپ سے مل کر خوشی ہوئی، ماہنور مسکرا کر بولی۔ مگر میں یقیناً کہہ سکتی ہوں کہ ماہنور تم سے مل کر بہت خوشی ہوئی۔ اگر تم نہ ملتی تو آج مالی طور پر میرا شدید نقصان ہو جاتا۔ چائے پیتے ہوئے عامر کو مسکرا کر سہانی نے دیکھا تو عامر نے کہا، یہ بات مسکرانے یا ہنسنے کی نہیں ہے۔ تو میں کیا کروں؟ بتایا تو تھا کہ کالج میں امتحانی سیزن چل رہا تھا۔ غضب خدا کا، آج پورے 1 ہفتے بعد میں تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ میں تو تمہاری شکل بھی بھولنے لگا تھا۔ اور سہانی اس کی بات پر پھر مسکرا دی۔ آپ میرے ساتھ ایسا سلوک مت کرنا۔ وہ اس کے سر پر ایک ہلکی سی چبت لگاتا ہوا بولا، لاسٹ ویک تم نے مجھے ٹائم نہیں دیا تھا، اپنی بات یاد نہیں ہے تمہیں؟ وہ تو میں اپنے آفس کی وجہ سے مصروف تھا مگر تم تو اپنے فیانسی پر یہ ظلم مت کر رہو۔ سہانی نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے مسکرا کر عامر کو دیکھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں رضامندی جتائی۔ اب کہاں چلنا ہے؟ گاڑی کی چابی اٹھاتے ہوئے اس نے سہانی سے پوچھا۔ اس وقت وہ میرٹ میں چائے پینے آئے تھے۔ شیرٹن میں آج ایک کیٹ واک ہے علاقائی ڈریسز کی، مجھے بھی اکیڈمی کی جانب سے شرکت کرنا ہے۔ تمہاری خوبصورتی کے سامنے ساری ماڈلز ماند پڑ جائیں گی، عامر نے اسے سر سے پیر تک دیکھتے ہوئے کہا۔ یہی تو میں چاہتی ہوں کہ جہاں میں جگمگاؤں وہاں کوئی سر نہ اٹھا سکے۔ اور عامر اسے دیکھتا ہوا اس کی ہمراہی میں ہوٹل سے باہر نکل گیا۔ وہ ایک خوبصورت ہال کا بہترین سٹیج تھا جس کے دائیں جانب ججوں کا پینل اور بائیں طرف پریس گیلری تھی۔ مہمانوں میں شہر کی معروف شخصیات کے ساتھ ساتھ شوبز کے ستارے بھی موجود تھے۔ ٹھیک 9 بجے ماڈلنگ کا آغاز ہوا اور سٹیج روشنیوں میں نہا گیا۔ مختلف علاقوں کے ساتھ ساتھ مختلف ملکوں کی دلہنیں اپنے عروسی ملبوسات میں سجی سٹیج پر چلی آ رہی تھیں۔ ججوں کے پینل میں وہ لڑکا یعنی سرمد بھی تھا جو سہانی کو جوس سینٹر پر ایک نظر دیکھتے ہی حیران سا رہ گیا تھا۔ سب سے آخر میں سہانی آئی۔ وہ کشمیری دلہن کے لباس میں تھی اور بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے سر پر رکھی ہوئی ستاروں سے بھری ٹوپی نے اسے شہزادی کا سا لک دے دیا تھا۔ اب مووی کیمروں کا تمام تر رخ صرف سہانی پر تھا اور وہ روشنیوں میں کسی دور دیش سے آئی خوبصورت پری لگ رہی تھی۔ سرمد اسے اس روپ میں دیکھ کر حیران ہی رہ گیا اور جب شناسائی کی لہر اس کے چہرے پر آئی تو وہ اپنے آپ سے کہنے لگا، خدایا اتنا حسن بھی اس دنیا میں موجود ہے۔ پھر اسے 100% نمبر دے دیے۔ بعد ازاں ایک سینئر جج نے ڈائس پر آ کر اعلان کیا کہ تمام ججوں کے فیصلے کے مطابق مس سہانی کو بہترین دلہن کا ایوارڈ دیا جاتا ہے۔ سب مہمانوں نے پرجوش انداز میں تالیاں بجائیں جس میں عامر پیش تھا۔ سہانی جب اپنا ایوارڈ تھامے سرمد کے قریب سے گزری تو اس نے بڑے جذب سے پکارا، سنیے مس۔ سہانی نے پلٹ کر اسے دیکھا اور بولی، میرا نام سہانی ہے۔ تب سرمد ہنس کر بولا، واقعی آپ سہانی ہی ہیں۔ شکریہ، وہ سرشار سے لہجے میں بولی۔ اس وقت ایوارڈ ملنے کی خوشی اتنی زیادہ تھی کہ اس کے سوا اسے کچھ سجھائی نہیں دے رہا تھا۔ کہاں مل سکتی ہیں آپ؟ اب سرمد اس کے ساتھ چلتے ہوئے کہہ رہا تھا۔
सुहानी हैरत से उसकी तरफ देखने लगी और नखुवत भरे लहजे में बोली, अब मेरे पास कहाँ फुर्सत है कि ऐरे गैरे लोगों से मिलती फिरूं। सरमद ने उससे कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि आमिर ने उसे देखकर हाथ हिलाया और आवाज दे डाली, सुहानी मैं यहाँ हूँ। आमिर तुम यहाँ आ जाओ, वो उसे देखकर एक अदा से बोली। सरमद को उसने बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया था। आमिर जल्दी से उसके पास आ गया और उसके दोनों हाथ थाम कर बोला, बहुत बहुत मुबारक हो दुल्हन साहिबा। सच सच बताना कि मैं कैसी लग रही थी। A1, तुमसे बढ़कर इस रूए जमीन पर कोई हसीन है ही नहीं। आमिर के लहजे का खुमार बढ़ रहा था, तब वो हंस पड़ी। दिल तो मेरा यही चाह रहा था कि फौरन इनकार कर दूं कि मैं शादाब हाउस नहीं जा सकता, वहां जाकर मुझे बेहद तकलीफ होती है। मगर चूंकि दादी ने कहा था कि शादाब खाला की खैरियत पूछ आऊं, उनकी एक आंख का मोतिये का ऑपरेशन हुआ था। दादी की अपनी तबीयत भी उन दिनों ठीक नहीं थी, मगर अयादत के असूलों से बहरहाल वाकिफ थी। इसलिए जब उन्होंने मुझसे तीसरी बार कहा तो मैं अब्बा जी की गाड़ी लेकर निकल गया। उस खटारा गाड़ी को उनकी कोठी से 50 गज के फासले पर रोका और जब अंदर गया तो शादाब खाला मजे से टीवी देख रही थी। खाला आपकी आंख का तो ऑपरेशन हुआ है, आप टीवी कैसे देख रही हैं? तब खाला से पहले अजीज खालू बोले, आंख का क्या है, वो तो दोबारा भी बन सकती है, लेकिन इनका फेवरेट प्रोग्राम नच बलिया अगर निकल गया तो वो शायद दोबारा ऑन एयर ना हो। जी नहीं, अब मेरी आंख बिल्कुल ठीक है। मुझे पुराने जमाने की औरतों की तरह अपनी खिदमतें करवानी नहीं आती, तो मैं क्या करूं? खिदमतें करवाने के लिए घर में टिकना जरूरी होता है, मगर तुम्हारे तो पैरों में बिल्लियां बंधी हुई हैं। आज यहाँ कल वहां, इधर उधर कितना ही चली जाओ, कभी दिल ही नहीं भरता है। अजीज खालू की ये आदत थी, जब बोलने पर आते तो उन्हें चुप करवाना खासा मुश्किल होता था। मेरा जहां दिल चाहेगा जाऊंगी, अब इस उम्र में तुमसे इजाजतें तो नहीं लूंगी ना, शादाब खाला ने जलकर कहा। मैं ये कब कह रहा हूँ, लेकिन घर में रहोगी तो अपनी औलाद पर तो नजर रखोगी। पता नहीं तुम किस किस्म की माँ हो, सुहानी तक को देखना छोड़ दिया है तुमने। अभी तक मैं जो अजीज खालू की बातें सुनकर बोर हो रहा था और सोच रहा था कि इजाजत लेकर चलता हूँ, सुहानी के जिक्र पर मेरी नजरें भी शादाब खाला की जानिब मरकूज हो गई। दिल में यही शोर सा था कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई है जो सुहानी को देखना जरूरी हो गया था। सुनिए, आज की तारीख में आपको सुहानी से क्या शिकायत हो गई? उनका लहजा ऐसा था जैसे वो अजीज खालू का मजाक उड़ा रही हो। मैं जदीद लिबास को बुरा नहीं कहता, मगर उरियानियत को नापसंद करता हूँ। मेरी बेटी ऐसा थर्ड क्लास लिबास पहने राह चलतों की उस पर नजरें उठे, ये मैं कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अरे आपको क्या पता आज की लड़कियां कैसे कैसे कपड़े पहनती हैं, ना आपको फैशन का पता है ना ट्रेंड का। कौन से ड्रेस इन है और कौन से आउट। शादाब खाला का लहजा खिसियाया हुआ था और वो गाहे बगाहे तीखी चितवनों से मुझे यूं देख रही थी जैसे मुझे भी सुना रही हो कि तुम भी ऐसी ही कैटेगरी से ताल्लुक रखते हो। शादाब बेगम, ये बेकार की बकवास करनी तो मुझे आती नहीं है। इस वक्त वो जिस लिबास में बाहर गई है, मुझे देखकर शर्म आ गई थी और तुमने माँ होकर भी उसे ना रोका ना टोका। नादिया भाभी कमरे में दाखिल हुई। मुझे बैठा देखा तो वो फौरन अजीज खालू से बोली, पापा आप परेशान ना हो, सुहानी मेरी प्यारी सी बहन है, उसको मैं समझाऊंगी। आपका बीपी हाई हो गया, आप अपने कमरे में आराम करें, मैं अभी आकर आपका बीपी चेक करती हूँ। अजीज खालू बकते जगते अपने कमरे में चले गए। तब शादाब खाला अपने कंधे उचकाते हुए बोली, सठियाए हुए शोहर को 24 आवर्स बर्दाश्त करना कितना मुश्किल होता है। इन दिनों तो अजीज ने मेरी जिंदगी अजीरन करके रखी हुई है। नादिया भाभी एक जूस का गिलास मुझे देने के बाद दूसरा शादाब खाला को देते हुए बोली, मम्मी आप ये फ्रेश एप्पल जूस पी लें, आपकी तबीयत कौन सी ठीक है, इतनी तो वीक हो रही हैं आप। पापा की तबीयत भी इस वक्त ठीक नहीं है, इसलिए ख्वामखा चिड़चिड़े हो रहे थे। आप उनकी बातों का बुरा मत मनाया करें। और मैं दिल ही दिल में नादिया भाभी की जहानत का कायल हो गया। कैसे अपनी मीठी जुबान से उन्हें हर एक का दिल अपनी मुट्ठी में लेना आता था। शादाब खाला जूस पीते हुए मुसलसल कह रही थी, मीन मीख करने की तो उनकी हमेशा की आदत है और सुहानी के पीछे तो हमेशा पड़े रहते हैं। अब वो कोई बच्ची है कि उनकी पसंद के कपड़े पहनेगी? जवान लड़की है, उस पर सख्ती तो नहीं की जा सकती। कुछ अरसे बाद उसकी शादी हो जाएगी तो अपनी मर्जी से आया जाया करेगी। नादिया भाभी ने उनकी कोई बात तवज्जो से नहीं सुनी और अजीज खालू के कमरे में चली गई। तब मैं भी खाला को खुदा हाफिज कहता हुआ बाहर निकल आया। उनके घर आने से पहले मेरे सर में हल्का सा दर्द था और घर से निकलते वक्त मुझे यूं महसूस हो रहा था जैसे सर का दर्द बढ़ जाने के साथ साथ मुझे बुखार भी हो गया हो। गर्ल्स कॉलेज में हफ्ता तालबात मनाया जा रहा था। तकरीरी मुकाबले, खेलों के मुकाबले खत्म हुए तो एक दिन वैरायटी प्रोग्राम का भी रख लिया। इस जमाने फन वीक की इंचार्ज मिसिस बेग अपनी तालबात से खिताब करते हुए कह रही थी, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि कॉलेज में होने वाले इस वैरायटी प्रोग्राम की तमाम आमदनी यतीम बच्चों की फलाह बहबूद पर खर्च होगी।
اس پروگرام کو کامیاب بنانے کی تمام تر ذمہ داری آپ پر ہے۔ آپ اپنی محنت سے اس پروگرام کو اتنا خوبصورت بنا دیجئے کہ 4 شو ہونے کے بجائے اس کے 8 شو ہوں اور ہم غریب بچوں کی اچھی طرح مدد کر سکیں۔ ایسا ہی ہوگا میڈم، طالبات نے اجتماعی آواز میں کہا۔ مسز بیگ نے آگے بیٹھی ہوئی سہانی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، آپ ایک آدھ گیت گا لیجئے، خوبصورت چہروں کو لوگ دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ میڈم، میں ان دنوں گائیکی کے اسرار و رموز سیکھ رہی ہوں مگر ابھی گا نہیں سکتی۔ تم تو شکل سے ہی اتنی ٹیلنٹڈ لگتی ہو، کیا واقعی نہیں گا سکتی؟ مسز بیگ نے مسکرا کر غیر یقینی لہجے میں پوچھا۔ جی میڈم، سہانی کے لہجے میں تعصب جھلک رہا تھا۔ مسز بیگ نے کچھ سوچ کر چٹکی بجا کر کہا، ارے تم لپ سنکنگ تو کر سکتی ہو نا، ایسا کرنا تو تمہارے لیے مشکل نہیں ہوگا۔ ہاں، یہ تو آسان کام ہے میرے لیے۔ سہانی کے چہرے سے تعصب کے بادل چھٹنے لگے۔ تم لپ سنکنگ کرتے ہوئے پرفارمنس بھی دے سکتی ہو۔ یس میڈم، آپ کہیں تو شازیہ منظور کا کوئی گیت لے لوں یا الکا کا، حمیرہ ارشد کا مناسب رہے گا یا نور جہاں کا؟ وہ بے صبرے پن سے پوچھ رہی تھی، جیسے اسے خطرہ ہو کہ اس کی جگہ میڈم کسی دوسری لڑکی کا انتخاب نہ کر لے۔ تب مسز بیگ نے مسکراتے ہوئے کہا، سہانی گیت تم خود چوز کر لو مگر پرفارمنس بہت اچھی دینا ہے، یوں لگے کہ تم خود ہی گا رہی ہو اور خود ہی ناچ رہی ہو۔ اوکے میڈم، ایسا ہی ہوگا۔ اور پھر مقررہ دن اس کا ڈانس نچ پنجابا نچ دیکھنے کے قابل تھا۔ وہ ایک بجلی بنی ہوئی اسٹیج پر کوند رہی تھی، سامعین کی تالیاں بار بار بج رہی تھی اور ان تالیاں بجانے والوں میں سرمد بھی شامل تھا، جو اسے دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ اسے میں نے آخر کہاں دیکھا ہے۔ وہ اس پروگرام کا جب تیسرا شو دیکھ کر نکلا تو اسے یاد آیا کہ اس لڑکی کو روزانہ جم آتے جاتے دیکھا ہے۔ اف، لڑکی تھی یا ہنگامہ، واقعی اس نے ہوش اڑا کر رکھ دیے تھے۔ جم سے فارغ ہو کر وہ یا تو جوس پیا کرتی تھی اور اگر کبھی دل چاہتا تو آئس کریم پارلر میں بیٹھ کر آئس کریم کھاتی تھی۔ آج بھی وہ سر جھکائے اپنی پسند کا فلیور کھا رہی تھی کہ اسے اپنی پشت پر آواز سنائی تھی، مس سہانی، کیا میں آپ کی ٹیبل پر بیٹھ سکتا ہوں؟ اپنا نام کسی اجنبی کی آواز میں سن کر اس نے حیرت سے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ نہیں پہچانا آپ نے؟ سرمد نے اسے پرشوق نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ سہانی نفی میں گردن ہلا کر پھر ذوق و شوق سے آئس کریم کھانے میں محو ہو گئی۔ میرا نام سرمد ہے، ایک توقف کے بعد اس نے کہا۔ ہوگا، میں کیا کروں؟ بے پرواہی سے کہا گیا۔ کیا آپ واقعی مجھے نہیں پہچانتی؟ وہ کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے بولا۔ اس کے لیے کیا مجھے کسی حلف نامے پر دستخط کرنا پڑیں گے؟ اپنا کپ رکھتے ہوئے اس نے اٹھنے کی کوشش کی۔ اس کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ سرمد کی کوئی بات سننے کے موڈ میں نہیں ہے اور نہ ہی اس کا یوں بیٹھنا اچھا لگا ہے۔ پلیز 1 منٹ میری بات تو سنیں۔ جس برائڈل شو میں آپ نے حصہ لیا تھا میں اس کا جج تھا، 100 میں سے 100 نمبر دیے تھے میں نے آپ کو۔ او، آپ جج تھے؟ اس کے لہجے میں حیرت تھی۔ کیسے ہیں آپ اور کون سی عدالت میں بیٹھتے ہیں، دیوانی یا غیر دیوانی؟ تب سرمد شوق لہجے میں بولا، میرا نام سرمد ہے اور ایک ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کرتا ہوں اور آپ کے دل کی عدالت میں بیٹھنا چاہتا ہوں۔ سہانی کرسی سے اٹھتے ہوئے بولی، میں تو ابھی تک صرف ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے بارے میں جانتی تھی، اب پتہ چلا ہارڈ کورٹ بھی ہوتا ہے۔ مس سہانی، کیا آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دے سکیں گی؟ سرمد ملتجی لہجے میں بولا، جو جانے کے لیے پر تول رہی تھی۔ جی فرمائیے، وہ سنجیدگی سے بولی۔ کاندھے پر ٹکا بیگ اب اس نے اپنی گود میں رکھ لیا تھا۔ آخر آپ کیا ہیں؟ وہ اس کو دیکھتے ہوئے سحر زدہ لہجے میں بولا۔ سہانی، معصومیت بھرے لہجے میں کہا گیا۔ واقعی سہانی سی لگتی ہیں، آپ کی وجہ سے مناظر سہانے ہو جاتے ہیں اور سما سہانا ہو جاتا ہے۔ اچھا، وہ بددستور سنجیدگی کا چولا پہنے ہوئے تھی۔ چند دن پہلے آپ کے کالج میں آپ کی پرفارمنس بھی دیکھی تھی، بہت خوبصورت تھی۔ ریئلی؟ میں تو پلک تک جھپکنا بھول گیا تھا۔ ہماری میڈم مسز بیگ نے بہت محنت کی تھی، تبھی تو ہمارا پروگرام ہر ایک نے پسند کیا، سہانی نے فخرآمیز لہجے میں کہا۔ آپ کے پروگرام میں اور کیا کیا ہوا وہ مجھے یاد نہیں۔ ہاں، آپ کے گیت نے میرے دل کے تار چھیڑ دیے تھے۔ سرمد نے مسکرا کر اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ پھر ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے آپ کو تو کسی ماہر امراض قلب کے پاس فوراً جانا چاہیے تھا۔ وہیں سے تو آیا ہوں میں، سرمد کی شوخی بددستور قائم تھی۔ اچھا، آپ کو کیا الہام ہو گیا تھا میں یہاں کیفے میں بیٹھی ہوں؟ مجھے یقین تھا، جم سے واپسی پر تم عموماً یہاں آتی ہو۔ میرا پیچھا کرتے رہے ہو؟ ہاں، مسکرا کر اقرار کیا گیا۔ مگر کیوں؟ تیوری تانے وہ پھر پوچھ رہی تھی۔ پتہ نہیں، اپنے آپ کو جج کہتے ہیں، ایسے ہوتے ہیں جج؟ اس کے لبوں پر طنزیہ ہنسی امڈ آئی۔ میں سچ کے سوا کچھ نہیں کہہ رہا۔ جج کا کیا کام ہوتا ہے معلوم ہے آپ کو؟ ہاں بالکل معلوم ہے، جانچنا، پرکھنا اور فیصلہ کرنا۔ پھر میرے بارے میں کیا جانچ پائے ہیں؟ بہت ہی اچھی ہو، بے حد پیاری ہو، اتنی پیاری کہ تم سے اچھی کوئی ہو ہی نہیں سکتی، اور
तब सुहानी बात काटते हुए बोली, सुनिए, मुझे फ्लर्टी लड़के सख्त नापसंद है। फ्लर्ट कौन कमबख्त कर रहा है? मैं तो तुमसे शादी करना चाहता हूँ सुहानी। शादी और मुझसे? दिमाग तो खराब नहीं हो गया आपका? वो गुस्से से उसी वक्त खड़ी हो गई, पैर मारकर कुर्सी सीधी की और कच्चा चबाने वाले अंदाज में सरमद को एक दफा देखा और तेजी से बाहर निकलती चली गई। बड़ा हसीन ख्वाब था जो उसे हकीकत लग रहा था। वो उमैर के साथ घूम रही थी, लोग उमैर के साथ साथ उसका भी ऑटोग्राफ ले रहे थे। वो जहां जा रहे थे लोगों के झुंड लग जाते थे। रसायल के सरवर्क पर उमैर की तस्वीरों के हमरा वो भी मौजूद थी और उमैर उसकी खूबसूरती को सराह रहा था। फिर यूं हुआ कि वो दोनों एक साथ गा रहे थे और लोग झूम रहे थे। उमैर हर जगह उसका तारुफ अपनी फ्यांसी के तौर पर करवा रहा था और सब उन्हें फख्र और चाह से देख रहे थे। और फिर उसे ऐसा लगा जैसे उमैर अचानक कहीं दूर निकल गया हो और वो अकेली रह गई हो। हर तरफ बादल गरज रहे हों। बादलों की गड़गड़ाहट बढ़ती ही जा रही थी। तब वो इतनी खौफजदा हुई कि उसकी आंख खुल गई। फिर उसे पता चला वो बादलों की गड़गड़ाहट नहीं थी। अम्मा और नाजिया दरवाजा बजाने के बजाय अब बुरी तरह पीट रही थी। नाजिया ने तो बाहर से 2-4 पत्थर भी उठाकर अंदर फेंके थे। भागकर उसने दरवाजा खोला तो अम्मा का गुस्सा दीदनी था। थोड़ी देर के लिए मोहल्ले में गई और तुम घोड़े बेचकर ऐसा सोई कि पता भी नहीं चला कि अम्मा आधे घंटे से दरवाजा पीट रही हैं और परेशान हो रही हैं। सोई थी या कुछ खाकर बेहोश हो गई थी? अम्मा, बस मेरी आंख लग गई। वो खिसिया कर बोली, तुम्हें यह तो पता था अम्मा मोहल्ले में गई हैं, दूसरे शहर तो नहीं गई हैं? कोई ऐसे सोता है भला? मोहल्ले के लोग निकल कर आए। सामने वाली ने तो यहाँ तक कह दिया कि शायद राबिया कहीं गई हुई है। अच्छा है तुमने उसके सामने ही दरवाजा खोला, वरना 1-2 इल्जाम भी लग जाते कि अम्मा के निकलते ही निकल जाती है बड़ी वाली। हमारी मोहल्ले वालियों को सिवाय बातें बनाने के आता ही क्या है? क्या गहरी नींद सोना भी बुराई हो गई? अब मैं अपने घर में नहीं सोऊंगी तो कहाँ सोऊंगी? बेटा, तुम सोई थी, मरी तो नहीं थी। हमारे साथ साथ मोहल्ले के बच्चों ने भी दरवाजा ऐसा धड़धड़ाया कि कोई बहरा भी घर में होता तो दरवाजा खोल देता। हाँ, मर गई थी मैं, वो जलकर बोली और अंदर अपने कमरे में चली आई। इतने प्यारे ख्वाब की ताबीर कितनी भयानक निकली थी। ख्वाब में वो किस देश और किसके साथ जा रही थी और कहाँ निकल आई? नाजिया इस ज़मन में एक लफ्ज़ भी नहीं बोली थी। उसके पास आकर बोली, पाजी तुमने बताया नहीं, अभी तुम किस पर मरी थी? नाजिया की बात सुनकर वो बेइख्तियार हंस पड़ी और बड़े जौम भरे लहजे में बोली, आज मेरी उमैर से फ़ोन पर बात हो गई है। क्या कह रहे थे? बुलाया है अपने प्रोग्राम में और वो भी फ्री। कह रहे थे तुम्हें टिकट या पास लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा, वो एक फ़ोन सुनकर ही आप पर फिदा हो गए? मुलाकात तो मेरी हो चुकी है, उन्होंने मुझे देखा भी है, बस इसीलिए बुलाया भी है और वो मुझे चाहते भी बहुत है। बड़े आशिक मिजाज हैं, फ़ोन सुनकर ही लट्टू हो गए। बाजी सोच समझकर एक कदम उठाइएगा, कहीं ऐसा ना हो कि बाद में पछताना पड़े। अरे ऐसी कोई बात नहीं होगी। प्यार में डर और खौफ को जगह दी तो वो मेरी दस्तरस से दूर निकल जाएगा। सच कह रही हूँ बाजी, आपकी बातें और मंतक मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आती। तुम मेरे साथ चलो, उससे मिलोगी तो तुम्हें मेरी बातों और जज्बों पर यकीन आ जाएगा। नहीं बाजी, मुझे डर लगता है, बाबूजी को पता चल गया तो वो जान से मार देंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा, ना उन्हें पता चलेगा और ना ही वो इस किस्म का एक्शन ले सकते हैं। मेरी माना तो मेरे साथ चली चलो, मैं अपनी किसी सहेली के यहाँ कोई तकरीब का बहाना बना लूंगी। बाजी, मैं फिर कभी चलूंगी आपके साथ, अब ये सिलसिला रुकने वाला तो नहीं लगता। हाँ, जब से उससे फ़ोन पर बात हुई है दिल चाह रहा है उसके सामने दो बदू बैठकर बातें करूं। अल्लाह आपको आपके मकासद में कामयाब करे। नाजिया ने दिल से दुआ दी और वहां से उठकर आंगन में चली आई। अपनी बहन की बातें सुनकर ना जाने क्यों उसका दिल दुख रहा था। अल्लाह ना करे इन्हें कोई दुख या मसाइब मिले। वो काफ़ी देर तक उसके बारे में सोचती रही और होलती रही। वो बुलाएं तो क्या तमाशा हो, हम ना चाहें तो क्या तमाशा हो, बंदा परवर जो हम पे गुजरी है, हम बताएं तो क्या तमाशा हो। क्या समझ रही थी तुम लोग कि मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझती हूँ? मजाक उड़ा रही थी ना तुम लोग मेरा? तुम्हारा यही ख्याल था ना कि मैं उमैर से एक तरफा इश्क करके पागल हो गई हूँ? एक दूसरे को टहूके मार मार कर तुम चारों हंस रही थी ना? मेरी किसी बात पर यकीन नहीं आया था ना? फ्री पीरियड मिलते ही राबिया ने अपने ग्रुप की सहेलियों को बेनक्त सुना डाली। अरे नहीं यार, हम तो मजाक कर रहे थे, तुम तो दिल पर ही ले गई। फरी ने मुस्कुराकर उसके गले में हाथ डालते हुए कहा। फरी, मैं अब इतनी भी पागल नहीं हूं कि मजाक का मतलब ना समझूं। फिर क्या समझी हो तुम? शैली को उसकी खरी खरी बातें सुनकर गुस्सा आ गया था। मजाक वो होता है जिसे सुनकर सब इंजॉय करें, मगर तुम तो हर मामले में मुझे झूठा बना रही थी और मुझे पागल ठहरा रही थी। राबिया, हम तो तुम्हारी दोस्त है, इसलिए मजाक ही उड़ा रहे थे। अगर तुम ये बातें किसी दूसरे के सामने करो तो वो भी तुम्हें पागल करार दे देता, नसरीन ने उसे समझाते हुए कहा।
کیوں پاگل قرار دے دیتا؟ اس کا غصہ پھر بڑھنے لگا۔ تم کیا ہو اور گلوکار عمیر کیا ہے سب جانتے ہیں، ایسے میں تمہاری باتیں پاگل پنے کی باتیں نہیں ہیں تو اور کیا ہیں؟ مائی ڈیئرز، یہی بات کہنے کے لیے تو میں آج کالج آئی ہوں۔ آنے والے ویکینڈ پر عمیر کا پروگرام ہو رہا ہے، اس کے لیے آپ کو نہ ٹکٹ کی ضرورت ہے اور نہ کسی قسم کے پاس کی۔ آپ سب میرے ساتھ چلیے اور مزے سے پروگرام دیکھ کر آئیے۔ ارے نہیں بھائی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ چاروں اجتماعی طور پر بولی۔ یہ ایسے ہو سکتا ہے کہ آپ میرے ساتھ چلیں گی اور مجھے عمیر نے انوائٹ کیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ میں اپنے ساتھ کسی کو بھی لانا چاہوں تو لا سکتی ہوں۔ رابعہ ریئلی؟ شہلی تو اس کا ہاتھ پکڑ کر وہیں بیٹھ گئی۔ ہاں، اب کیا حلف اٹھواؤ گی؟ وہ مسکرائی۔ عمیر سے واقعی تمہاری دوستی ہے؟ فری نے اٹک اٹک کر پوچھا، اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا۔ صرف دوستی؟ وہ تمسخر سے ہنسی۔ تو پھر؟ نسرین کو غش سا آ گیا۔ ہم لوگ اس سے آگے جا چکے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کے ہر پروگرام میں موجود ہوں۔ کیا لک ہے تمہاری رابعہ، ہمارے توسط سے پہلی بار عمیر کے پروگرام میں گئی اور عمیر تیرا عاشق بھی بن گیا۔ اسے کہتے ہیں قسمت۔ اس دن میں عمیر کے کنسرٹ میں نہیں گئی کہ شہیر کے گھر والے مجھے دیکھنے آ رہے تھے، مگر انہوں نے مجھے دیکھتے ہی ریجیکٹ کر دیا، نسرین نے کہا۔ ارے کیوں ریجیکٹ کر دیا؟ انہیں چھوٹے قد کی لمبے بالوں والی اور اچھی قسم کی خادمہ چاہیے تھی اور میں بڑے قد کی چھوٹے بالوں والی اور دوسرے کے ہاتھ کے پکے کھانے والوں میں سے ہوں، اس لیے ان لوگوں کے معیار پر پوری نہیں اتری۔ یار بڑے بدقسمت لوگ تھے جنہوں نے تجھ جیسی پیاری لڑکی کو ریجیکٹ کر دیا۔ ایشوریا جیسی تو تیری ہائٹ ہے، اتنی قداور بیوی تو خوش قسمت لوگوں کو ملتی ہے۔ میں بدقسمت ہوں یا وہ لوگ یہ تو میں نہیں جانتی، مگر میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اگر اس شام میں بھی رابعہ کے ساتھ عمیر کے پروگرام میں چلی جاتی تو شاید عمیر رابعہ کے بجائے میرا دوست بن جاتا، نسرین نے رابعہ کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، ہم دونوں ایک دوسرے سے بے حد محبت کرتے ہیں، رابعہ نے کہا اور چاروں سہیلیوں پر ہنسی کے ساتھ کھانسی کا شدید دورہ پڑ گیا۔ یار رابعہ، اگر ہم تمہیں نہ جانتے ہوتے تو واقعی تمہاری ہر بات پر یقین کر لیتے، مگر ہم خوابوں کو حقیقت نہیں سمجھتے ہیں، اس لیے عمیر کے حوالے سے ایسا بیان دیا کرو جو ہمیں ہضم ہو جائے۔ میں کچھ بھی نہیں کہوں گی، میرے ساتھ عمیر کے پروگرام میں چلو گی تو تمہیں خود ہی پتہ چل جائے گا۔ اگر یہ بات ہے تو ہم چاروں ہی تمہارے ساتھ چلیں گی، پکی بات ہے نا؟ رابعہ نے تمسخر سے پوچھا۔ عجیب طرح کا گھمنڈ تھا اس کے لہجے میں، وہ بات کرتا رہا مجھ سے خدا کے لہجے میں، نہ جانے کیا دیکھا اس نے میری آنکھوں میں۔ عجیب بے چینی آ گئی پھر اس کے لہجے میں۔ سہانی کو اچھے نئے جدید اور منفرد سٹائل کے کپڑے پسند آتے تھے، وہ ایسے کپڑے تو کبھی پہننا پسند ہی نہیں کرتی تھی جو کامن ہوں یا اس سٹائل کے کپڑے اس کے حلقہ احباب میں پہنے جا رہے ہوں۔ یہی وجہ تھی کہ اس کا سٹائل اور اس کے کپڑے سبھی بغور دیکھا کرتے تھے۔ سہیلیاں اس کی منفرد چوائس پر خوب تعریف کیا کرتی تھی اور یہی سب وہ چاہتی بھی تھی کہ جس محفل میں وہ چلی جائے لوگ اس کی تعریف کریں۔ اس کے کپڑے نت نئے سٹائل کے ہوتے تھے، مگر اسے لگتا تھا کہ عامر تعریف کرنے میں تھوڑا کنجوس ہے، مگر وہ اپنے آپ کو از خود دلاسا دیتی کہ ایسا آئندہ ہرگز نہیں ہوگا، بلکہ عامر کے لب صرف اس کی تعریف کے لیے ترسا کریں گے۔ اپنی اس سوچ پر اسے خود ہی ہنسی آ جایا کرتی تھی۔ سہانی نے کتنی بھاگ دوڑ کے بعد اپنا یہ پسندیدہ سوٹ دبئی سے منگوایا تھا جو آج بطور خاص پہن رہی تھی، کالے ٹراؤزر کے ساتھ سرخ نیٹ کا ٹاپ جس میں اس کا سونے جیسا جسم بے حد نمایاں ہو رہا تھا۔ ہر شخص اسے آنکھیں پھاڑ کر یوں دیکھ رہا تھا جیسے وہ کوئی اور ہی مخلوق ہو۔ عامر کے دیے ہوئے ٹائم کے مطابق جب وہ اس کے پاس پہنچی تو عامر اسے دیکھتے ہی پھٹ پڑا۔ وہ جو یہ سوچ رہی تھی کہ آج وہ سارا وقت اس کے کانوں میں شہد ٹپکاتا رہے گا، انتہائی غصے میں کہہ رہا تھا۔ شرم نہیں آتی سہانی تمہیں؟ کیوں، کیا ہوا؟ مارے حیرت اور دکھ کے وہ گنگ ہو گئی تھی، ایسا لہجہ اس نے کہاں سنا تھا۔ یہ کپڑے پہننے سے بہتر تھا کہ تم ننگی چلی آتی۔ کیا بک رہے ہو تم؟ مارے غصے کے وہ پسینے میں شرابور ہو گئی۔ تم اندھی ہو یا دوسروں کو اندھا سمجھتی ہو؟ اپنے دو رنگے کپڑے پہن کر میرے سامنے مت آیا کرو۔ کیا مجھے صرف تمہاری پسند کے کپڑے پہننے ہوں گے؟ میری پسند کے نہ صحیح مگر انسانوں والے تو پہنو۔ اوکے، اس نے سر جھکا کر کہا۔ عامر کی بلند ہوتی آواز سے ارد گرد کے لوگ بھی متوجہ ہو رہے تھے اور عامر کا تمام غصہ جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ سہانی، تمہاری یہی بات تو میرے دل میں گھر کر لیتی ہے کہ میری بات تمہاری سمجھ میں آ جاتی ہے، عامر نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ سہانی نے اس کے بات کے جواب میں صرف اپنا سر ہلانا ضروری سمجھا۔ سہانی، تم بہت خوبصورت ہو، وہ بڑے جذب سے کہہ رہا تھا۔ مجھے معلوم ہے، تم جو بھی کپڑا پہنو کپڑے کا نصیب بڑھ جاتا ہے۔ اس ٹائپ کے کپڑے تو ان لوگوں کو پہننے چاہیے جو صرف جسم کے زور پر اپنے آپ کو تسلیم کرانا چاہیں۔ اس نے بے اعتنائی سے سنا۔
اب تم جب مجھ سے ملنے آؤگی شلوار قمیض میں آؤگی، اور وہ بھی بڑے سے دوپٹے کے ساتھ۔ اس نے سہانی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا۔ تم کہو تو برقع پہن کر آ جاؤں؟ ایسا تو میں نے نہیں کہا، اور یوں بھی برقع پہننا کوئی بری بات تو نہیں ہے۔ لڑکیاں برقع پہنے ہو تو کسی کی نظر نہیں پڑتی۔ بھابھی آپ کی اکلوتی بہن تھی، آپ نے انہیں کیوں نہیں پہنوایا؟ اس کا لہجہ تمسخر بھرا تھا۔ میری بہن کالج اور یونیورسٹی چادر اوڑھ کر جاتی تھی، اس کے باوجود بھی عشق کر کے شادی کی۔ پسند کی شادی کرنا تو کوئی برائی نہیں، ہم دونوں بھی تو باہمی پسند سے ایک رشتے میں جڑے ہیں۔ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ سہانی، میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں، اور اپنی اس محبت میں اس حد تک آگے بڑھ گیا ہوں کہ میں نہیں چاہتا کوئی نرم گرم نظریں میری سہانی کو چھوتے ہوئے گزریں۔ شادی کے بعد تم مجھے گھر میں قید کر لینا تاکہ سورج کی کرنیں اور باغ کی ہوا بھی مجھے چھو نہ سکے۔ گھر میں تو نہیں، مگر اپنے دل کی کوٹڑی میں تو ابھی سے قید کر لیا ہے۔ اس کی بات سے مزہ لیتے ہوئے عامر نے ہنس کر کہا۔ تب سہانی بھی مسکرا دی، اور اس کو مسکراتا دیکھ کر عامر کو یوں لگا جیسے ہر طرف چراغاں سا ہو گیا ہو۔ اور پھر چند روز بعد ہی وہ عامر کی کسی بات پر زور سے کہا مار کر ہنسی تھی۔ اس کی ہنسی کا چھناکا دور تک بکھر گیا تھا۔ تب عامر کو پھر غصہ آ گیا۔ کیسی ہو تم، ہنسنے تک کی تمیز نہیں ہے؟ وہ غصے سے بولا۔ کیوں، کیا کبھی کھل کر ہنسنا بھی نہیں چاہیے؟ وہ آنکھوں میں آنسو بھر کر پوچھ رہی تھی۔ ایسے چیخیں مار کر گھر کی چار دیواری میں ہنسا جاتا ہے، سڑک پر نہیں۔ دیکھا نہیں تم نے کتنے بہت سارے مرد ہماری جانب متوجہ ہو گئے تھے؟ میں تو یہ منظر دیکھ کر شرم سے گڑ گیا۔ بات ہی کچھ ایسی تھی جو سنتا اسے بھی میری ہی طرح ہنسی آنی تھی۔ وہ خجل سی ہو کر بولی۔ لگتا ہے تمہیں کسی نے شائستگی سکھائی ہی نہیں۔ گھر سے باہر یوں نہ زور سے بولا جاتا ہے نہ ہنسا جاتا ہے۔ وہ سمجھاتے ہوئے بولا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو عامر، مجھے کبھی کسی نے زور سے بولنے اور ہنسنے پر نہیں ٹوکا۔ اب میں تمہیں سکھاؤں گا نا، وہ پیار سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ اگر میں نہ سیکھ پائی تو؟ اس نے نظریں نیچے کیے ہوئے پوچھا۔ پھر یہ مولا بخش کام آئے گا۔ وہ اس کے شانے پر ہلکا سا ہاتھ کا دباؤ ڈالتے ہوئے مسکرا کر بولا۔ تب وہ دور خلاؤں میں دیکھنے لگی۔ کیا سوچ رہی ہو تم؟ کچھ بھی نہیں، وہ پھیکے سے لہجے میں بولی۔ نہیں، کوئی بات تو ہو گئی؟ واقعی کوئی بات نہیں، اس نے اپنے آنسو پیتے ہوئے کہا۔ وہ جب گھر پہنچی تو معلوم ہوا کہ آج عامر کی امی شادی کی تاریخ لینے آئی تھی، اور امتحان سے فوراً بعد کی تاریخ ماما نے دے بھی دی۔ امی، آپ نے مجھ سے پوچھے بغیر تاریخ کیوں دی؟ وہ غصے سے بولی۔ کیوں تاریخ نہیں دینی ہے شادی کی؟ تم چاہو تو آگے پیچھے کر لو، مگر میرا یہی خیال ہے کہ امتحان کے بعد اپنے گھر میں وہیں اپنا رزلٹ دیکھنا، چاہے فیل ہو یا پاس۔ ماما کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی آ رہی تھی۔ نہیں ماما، آپ ایسا کچھ نہ کریں، آپ بالکل ٹھیک کہتی تھی۔ بھابھی کا یہ بھائی واقعی اس قابل نہیں ہے کہ اس سے شادی کی جائے۔ یہ بات تو بیٹا میں نے تم سے اس وقت کی تھی جب تمہاری منگنی بھی نہیں ہوئی تھی۔ وہ خاصی بوکھلا گئی تھی۔ ممی، صحیح بات ہر وقت صحیح رہتی ہے، آپ تجربہ کار ہیں۔ جو بات آپ سمجھ سکتی ہیں وہ میں کہاں سمجھ سکتی ہوں۔ سہانی، اصل بات کیا ہے؟ یہ تم الٹی سیدھی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ پرانی باتوں پر مٹی ڈالو، اب تمہاری شادی ہونے والی ہے، اور لڑکیاں شادی کو مذاق نہیں بنایا کرتی۔ ماما، جب قسمت ہی مذاق کرنے پر آ جائے تو کیا کر سکتی ہوں میں؟ عامر اب ویسا نہیں رہا جیسا منگنی کے وقت تھا۔ اسے بات بے بات غصہ آتا ہے، اور میں کسی ایسے شخص کے ساتھ رہنے کا تصور تک نہیں کر سکتی جسے میری عزت نفس کا خیال تک نہ ہو۔ عامر نے جب فون پر 10ویں مرتبہ یہ کہا کہ سہانی تمہیں آج ہی میرے پاس آفس آنا ہے، تو وہ اس کے پاس چلی گئی۔ سہانی، کیوں انکار کر دیا شادی سے تم نے؟ گھر کی بات اس کے کانوں تک بھی پہنچ گئی تھی۔ کیا یہی بات پوچھنے کے لیے تم نے مجھے اپنے آفس میں بلایا ہے؟ وہ بڑی سنجیدگی سے کہہ رہی تھی۔ سہانی، کیا تمہارے لیے یہ بات بہت معمولی ہے؟ شادی کو گڈے گڑیا کا کھیل سمجھنے لگی ہو تم؟ یا تمہارے لیے ہر بات اتنی معمولی ہوتی ہے کہ جو چاہے فیصلہ کر لو، تمہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا؟ ایک تعلیم یافتہ لڑکی ہو کر بھی ایسی حرکتیں کیوں کر رہی ہو تم؟ عامر کا لہجہ غصے سے لبریز ہو گیا تھا۔ سنو، یہ بات اتنی اہم بھی نہیں تھی کہ میں اسے اٹھا کر سنبھال کر کسی تاکچے میں بند کر کے رکھ دیتی۔ تم جانتی ہو نا کہ جب ہم دونوں کی شادی کا فیصلہ ہوا تھا تو اس میں ہم دونوں کی باہمی رضامندی بھی شامل تھی۔ وہ دوسری کرسی گھسیٹ کر اس کے پاس بیٹھا کہہ رہا تھا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، وہ نظریں چراتے ہوئے بولی۔ تو پھر اب ان باتوں کا کیا مطلب ہے؟ سہانی کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھامے وہ بڑے شکایتی انداز میں پوچھ رہا تھا۔ عامر، میں اتنی جلدی شادی کے بندھن میں قید نہیں ہونا چاہتی۔ اب اس نے اپنے ہاتھ چھڑا کر گود میں رکھ لیے۔ کیا تم شادی کو صرف قید سمجھتی ہو؟ حیرت سے اس نے پوچھا۔ ہاں، قید با مشقت۔ وہ پھر بات کو مذاق کا رنگ دینے لگی۔ سہانی، تم جانتی ہو کہ میں نے زندگی کے ہم سفر کے روپ میں ہمیشہ تمہیں ہی دیکھا ہے۔ اب اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ اس کو یوں لاتعلق سا دیکھ کر وہ کچھ سوچتے ہوئے بولا۔
कहीं कोई और बात तो नहीं जो तुमने अचानक ये फैसला कर लिया है? मेरे फैसले तो अचानक ही हुआ करते हैं। उसे यूं परेशान देखकर वो बददस्तूर मुस्कुराई जा रही थी। कहीं तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? वो उसके बाल बिगाड़ता हुआ फिर पहली रूटीन पर लौट आया। सुहानी उसी की है, बस ख्वामखा तंग कर रही है। यह ख्याल उसके दिल में आया था, जिसे जानकर अब वो खुद भी मुस्कुरा रहा था। मेरा क्यों होने लगा दिमाग खराब? हर एक को अपने जैसा समझने लगते हो। अच्छा चलती हूँ, मेरी संगीत की क्लास शुरू होने वाली है। मगर सुहानी मेरी बात तो सुनो, अभी तो मैंने तुम्हारे लिए आइसक्रीम भी नहीं मंगाई। उसको यूं जाता देखकर वो गड़बड़ा कर बोला, गला खराब है मेरा, आइसक्रीम नहीं खा सकती, बाय। वो एक हाथ से अपने बाल सही करते हुए बाहर की जानिब तेजी से बढ़ी। तब उसे यूं जाता देखकर आमिर एक अजीब उलझन का शिकार हो गया और अपने सर को दोनों हाथों से थाम लिया। शादाब बेगम अपने बालों में रोलर्स लगाए बैठी थी। नादिया निटिंग करते हुए टीवी देख रही थी। तब सुहानी बाहर से अंदर दाखिल हुई और सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठ गई। कहाँ से आ रही हो? उसे थका थका सा देखकर माँ ने पूछा। उस्ताद जी की बैठक से, आज तो गा गा कर हलक ही छिल गया है। तब 2 उल्टे 4 सीधे और एक जोड़ा बुनकर नादिया ने टीवी देखते हुए सुहानी से कहा, सुहानी इतने अरसे से तुम गाना सीख रही हो मगर अभी तक कुछ सीख तो नहीं पाई। ये सारे गामा कब तक चलेगा तुम्हारा? हर चीज की समझ आने में टाइम तो लगता है। उसका लहजा लाउबाली सा था। कब तक गाना सीख सकोगी? कोई मुद्दत तो होगी। पता नहीं। वो सोफे पर ही मजीद ढह गई और फिर कुछ सोचकर चौंक कर उठ बैठी और माँ से मुखातिब होकर पूछने लगी, मामा मेरा कोई फ़ोन तो नहीं आया? आज मेरा मोबाइल मैना जी के यहाँ रह गया। डांस की क्लास भी बड़ी मुख्तलिफ थी आज। हाँ, किसी सरमद का फ़ोन आया था, शादाब बेगम ने अपने नेल फाइल करते हुए लापरवाही से बताया। ये भी गाना और डांस सीख रहे होंगे, नादिया ने सलाइयाँ चलाते हुए राय दी। ओह नो, वो तो एक मल्टीनेशनल कंपनी में एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर हैं। नादिया ने सुहानी को तनकीदी नज़रों से देखने के बाद चौंक कर पूछा, ये कौन हजरत हैं? अरे भाभी आपको क्या बताएं, मौसूफ इसी शहर में होते हैं और मुझसे शादी करना चाहते हैं। बेवकूफ़ लड़की, अंट शंट बके चली जा रही हो, शादाब बेगम ने गुस्से से कहा। मैं ठीक कह रही हूँ मम्मी, ये शख्स पागलों की तरह मेरे पीछे पड़ा हुआ है, वो मुस्कुराते हुए कह रही थी। तुम्हें बता देना था कि तुम मुझसे किसी सूरत शादी नहीं कर सकती। अरे ये सब कुछ कह दिया मगर वो बाज ही नहीं आ रहा। तुम डांट दो उसे सख्ती से, वो फिर कभी तुम्हारी राहों में नहीं आएगा। बास लोग ऐसे ही होते हैं, जब तक उनको डांटा ना जाए उनकी अकल ठिकाने नहीं आती। मम्मी उसे समझाते हुए बोली। कैसी बातें कर रही हैं मम्मी आप भी? क्यों, क्या गलत कहा है मैंने? बिल्कुल गलत। मोहब्बत करने वालों को भला डांटा जाता है? वो मासूम से लहजे में बोली। सुहानी क्या तुम भी? नादिया भाभी हैरत से उससे पूछ रही थी। ऊन सिलाइयाँ तो कब की उनके हाथ से नीचे गिर चुकी थी। नहीं भाभी, मैं तो उसे लिफ्ट ही नहीं दे रही हूँ। थैंक्स गॉड, नादिया ने पुरसकून होते हुए अपनी आंखें बंद कर लीं। तब शादाब बेगम ने हंसकर कहा, सुहानी हर वक्त मजाक करने की आदत अच्छी नहीं होती। अब मुझ में इतनी ताकत नहीं रही कि मजाक की हर बात सह सकूं। मजाक कहाँ कर रही हूँ मम्मी मैं? सुहानी मुस्कुराकर मगर हैरत से माँ को देखते हुए बोली। मैं तो हर बात सच कह रही हूँ आपसे। वो तो सिर्फ चंद बार मिला होगा मुझसे। पता नहीं उसे क्या हो गया है, मेरे सिवा उसे कुछ दिखाई ही नहीं देता। फिर शुरू कर दी तुमने बकवास। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम इन दिनों ऐसा अलल टप क्यों बोलने लगी हो। माँ का लिहाज तक खत्म हो गया, जो मुंह में आ जाए बके चली जाती हो। शादाब बेगम को फिर गुस्सा आ गया मगर सुहानी उनके गुस्से, उनके लहजे को कतई नज़रअंदाज करके एक अजीब से खोए खोए लहजे में कह रही थी। हाँ मम्मी, सरमद मेरे बगैर जिंदा नहीं रह सकता। अजीब सरफिरा सा है वो। मैं कितना ही उसे बेनक्त सुना दूं, उस पर कोई असर ही नहीं होता और ना ही वो मेरी किसी बात का बुरा मानता है। लगता है वो बड़ा काहिया इंसान है, झूठ बोल रहा है, तुझे शीशे में उतार रहा है। नहीं मम्मी, ऐसा ना कहे। सरमद ऐसा हरगिज नहीं है। वो तो किसी चकोर की तरह मेरे गिर्द घूमता है। मुझे देखकर वो अपने आप को भूल जाता है। मेज पर रखी पानी की बोतल से एक गिलास पानी पीने के बाद नादिया भाभी अपने आप को संभालते हुए बोली, सुहानी वो तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है। ऐसे फ्लर्टी लोगों से तुम्हें खुद बचकर रहना है। भाभी आप मुझे क्या समझती हैं? क्या मैं फैसला करने की कुव्वत भी नहीं रखती? सुहानी ने तंग आकर कहा। मैं तुम्हें भी खूब जानती हूँ और तुम्हारे फैसलों को भी। तुमने अज खुद जो भी फैसले किए हैं हमेशा गलत ही किए हैं, नादिया ने ठहर ठहर कर कहा। अच्छा, सुहानी गुस्से से लफ्ज़ चबा चबा कर बोली। और ये राह चलते लोगों पर ऐसा यकीन और भरोसा कब से होने लगा तुम्हें? मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर बनते बनते बीए करने तक के तजर्बों ने क्या तुम्हें कुछ भी नहीं सिखाया? नादिया का लहजा तमस्खरा में था। तब सुहानी ने इंतहाई गुस्से से अपनी भावज को देखते हुए कहा,
भाभी जान, मुझे नहीं मालूम था आपको मेरी ज़ात से इस कदर दुश्मनी भी हो सकती है। अगर मैं आपके भाई से शादी नहीं कर रही हूँ तो इसका ये कतई मतलब नहीं है कि आपको सरमद में इस कदर कीड़े नजर आने लगे। ऐसा ना कहो सुहानी, आमिर सिर्फ मेरा भाई ही नहीं है, तुम्हारा मंगेतर भी है। मंगेतर है नहीं था, उसने तसीह की। तुम्हारी उससे रिश्तेदारी भी है, वो कोई मामूली लड़का नहीं है। सरे राह तुमसे मुलाकात नहीं हुई उसकी, वो एक बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखता है, माशरे में मुकाम है उसका भी। मैं ये मानती हूँ कि आमिर की बहन होने के नाते आप उसकी जितनी भी तारीफें करें कम है। पहली बात तो ये कि आमिर ना आला तालीम याफ्ता है और ना ही उसे बात करने की तमीज़ है। उसे तो ये भी नहीं मालूम कि अपनी मंगेतर की इज्जत किस तरह की जाती है। सरेराह चीखना चिल्लाना तो उसका रोज़मर्रा का मामूल है और उसकी शख्सियत में ये कमी इस वजह से है कि वो आला तालीम याफ्ता नहीं है। बाहर रहकर 2-4 उल्ट सीध डिप्लोमे कर लेने से कोई फ़र्क नहीं पड़ा करता है। ज़ाहिर है उन डिप्लोमों के तुफैल पाकिस्तान में जॉब नहीं मिली तो अपना छोटा मोटा बिजनेस करना पड़ा, मगर उस थर्ड क्लास बिजनेस ने उसकी शख्सियत को उठाया नहीं बल्कि मजीद गिराया है। अगर वो किसी अच्छे इदारे में बाइज्जत हैसियत से जॉब कर रहा होता तो उसकी शख्सियत भी मशहूर कुन होती और उसे ऊंची सोसाइटी में मूव करना भी आता। और भाभी, एक तालीम याफ्ता इंसान की बातें कितनी खूबसूरत होती हैं, इसका इदराक तो आपको कभी हो ही नहीं सकता। सुहानी एक जज्ब के आलम में बोले जा रही थी, जैसे कि वो कोई ओल फोल बक रही हो या शायद उसके दिमाग पर कुछ असर हो गया हो।